A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum, everybody. Sitara, Akram, and Iram Said here with yet another episode of this series in which we address some really important topics regarding specifically the rights of Muslim women, but sometimes just general for Muslims. Today's topic is something जो हम दोनों के लिए बहुत मुझे बार बार याद कराएगा कि मैं उर्दू ज़्यादा बोलूँ. Today's topic is very important to both of us. हम दोनों के लिए ये वाला टॉपिक बहुत important है क्योंकि मैंने भी कहीं ना कहीं, सितारा ने भी, और हमारे पर्सनल लाइफ के एक्सपीरियंसेस के अलावा हम जो देखते हैं माशरे में जो बहुत ज़्यादा है, दैट इज़ रिलीजियस OCD. और जैसे जैसे हम इस टॉपिक को मज़ीद बयान करेंगे, आप लोग इंशाल्लाह, आई होप यू विल एंजॉय इट. आई होप आपके अगर कोई क्वेश्चंस होंगे तो आप इसी वीडियो के नीचे पोस्ट कर सकते हैं या आप मुझे और सितारा को भेज सकते हैं. तमाम डिस्क्रिप्शंस ऑन हाउ टू डू दैट इज़ गोइंग टू बी इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो. आप उसको ओपन करके सितारा की ईमेल फॉर एग्जांपल और ये सब कुछ आप निकाल सकते हैं. आज का टॉपिक, जब मैं और सितारा इसके बारे में सोच रहे थे करने से पहले, मुझे भी कुछ ख्यालात आ रहे थे और आज ही मैं एक वीडियो देख रही थी जिसमें डॉक्टर जेफरी सैक्स टकर कार्लसन के साथ एक इंटरव्यू में बात कर रहे हैं और ये तमाम गुफ्तगू हो रही है जो कि इसराइल के ख़िलाफ़ जाती है. और अब अमेरिका में ज़ाहिर है इस तरह की बातें बहुत खुलेआम होना शुरू हो गई हैं जो कि आज से चंद साल पहले कोई सोच भी नहीं सकता था, बल्कि लास्ट ईयर भी कोई सोच भी नहीं सकता था कि इतने खुले आम, इतना ओपन एंटी इसराइल सेंटिमेंट जो है वो एक्सप्रेस भी किया जा रहा है और लोग बहुत उसके ऊपर बात भी कर रहे हैं और ऐसे जैसे लोगों की आंखें खुल रही हैं. और वो यही बात कर रहे थे टकर कार्लसन के इट इज़ माइंड बॉगलिंग के एक छोटी सी रियासत जो कि दुनिया में अपनी जियोग्राफिकल लोकेशन और अपनी इकोनॉमी और अपनी बहुत सी चीज़ों की वजह से इनसिग्निफिकेंट नेशन है, बहुत छोटी सी है, उनकी एक स्टेट है न्यू जर्सी, उसके साइज़ की है. और एक इतनी बड़ी नेशन जो कि देव कामत नेशन है, जो कि दुनिया की बहुत बड़ी इकोनॉमीज में से है, सुपर पावर अभी भी लोग कह सकते हैं, और एक बहुत सिग्निफिकेंट नेशन है, हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस की पॉपुलेशन है, और वो बैक एंड कॉल पे है उस छोटी सी नेशन के. और क्यों है, क्यों हमारे ऊपर ये इतना ज्यादा, ये हम कोई इसका जवाब नहीं दे सकता कि क्यों है ऐसा. ये एक बहुत रियल चीज है. और जब वो आपस में ये सवाल कर रहे हैं एक दूसरे से, और उसी में आपको अगर याद हो तो टकर कार्लसन ने टेड क्रूज का भी इंटरव्यू किया था जिसमें वो एक सेनेटर होके बहुत फख्र से कह रहा है कि मैंने कांग्रेस ज्वाइन ही इसीलिए की थी, मैंने गवर्नमेंट इसलिए ज्वाइन की थी ताकि मैं इसराइल को सर्व कर सकूं. ये एक प्राउड अमेरिकन कह रहा है कि वो किसी और नेशन को सर्व कर सके. और जब टकर कार्लसन ने उससे पूछा था तो उसने कहा था बिकॉज गॉड टेल्स मी इन द बाइबल. और जब उसने टकर कार्लसन ने पूछा वेयर इन द बाइबल, तो टेड क्रूज को नहीं पता था कि वेयर इन द बाइबल, लेकिन उसने कहा मैंने चर्चेस में बहुत दफा सुना है प्रीस्ट कहता है इट इज इन द बाइबल. टकर कार्लसन आगे से बार बार कह रहा वेयर इन द बाइबल, क्योंकि वो नहीं है बाइबल में. तो इन्होंने भी यही कहा, जेफरी सैक्स ने भी, कि बहुत से क्रिश्चियंस ये बिलीव करते हैं क्योंकि उनको ये बता दिया गया है प्रीस्ट के थ्रू, चर्चेस के थ्रू, उनकी कंडीशनिंग हो चुकी है कि अगर तुम इसराइल को हलाक करोगे या तुमने इसराइल की मदद नहीं की जब उसको कोई हलाक करे तो गॉड तुम्हें हलाक कर देगा. वो ये बिलीव करते हैं बहुत सिंसियरली. लेकिन जब उनसे ये पूछा जाता है कि ये बात कहाँ लिखी हुई है, क्योंकि असल बात ये है कि ब्लेस इब्राहिम एंड देन गॉड विल ब्लेस यू, ब्लेस इसराइल. और एक सिंपल क्वेश्चन जो टकर कार्लसन ने भी पूछा कि बड़े बड़े ज़हीन लोग हैं अमेरिका में, बहुत, ये वो नेशन है जहाँ पे आपकी MIT भी है, हार्वर्ड भी है, ये सारे हैं, इस कदर ज़हीन लोग हैं, क्वेश्चन पूछने वाले लोग हैं, लेकिन कुछ टॉपिक्स पे क्वेश्चन नहीं पूछा कि एक चीज़ अगर पूछी जाए, सामने की बात है, अगर बाइबल में है भी, फर्ज करें, जो कि हज़ारों साल पहले लिखी गई, तो ये कैसे हो सकता है कि बाइबल उस नेशन की बात करिए जो सिर्फ 70 साल पहले एग्जिस्टेंस में ही नहीं थी. उस गवर्नमेंट की बात करिए क्या बाइबल. ये क्वेश्चंस इन्होंने कभी रुक के पूछे ही नहीं, क्योंकि जब आपकी आंखों पे दीवार खड़ी कर दी जाती है कि ये वो टॉपिक्स हैं जो इतने सेक्रेड हैं जिस पे आप सवाल नहीं पूछ सकते, तो आपका दिमाग वहां पे माउफ हो जाता है. तो यही अमेरिका के साथ हुआ और तबाह अमेरिका को कर दिया एक नेशन ने, क्योंकि उनको मालूम था कि जब इनके रिलीजन के थ्रू हम इनके माइंड्स को कंट्रोल करेंगे तो हम इनको कंट्रोल कर लेंगे. लिहाजा एक पढ़े लिखे होशमंद इंसान के ऊपर फर्ज है कि हम सवाल पूछें.
جب ہم سوال پوچھنا بند کر دیتے ہیں، جب ہم سوچنا بند کر دیتے ہیں، جب ہم کریٹیکل تھنکنگ بند کر دیتے ہیں، تو ہم کوائٹ لٹرلی اپنا فریڈم، اپنی ساورنٹی اٹھا کے، اپنی فری ول اٹھا کے کسی اور کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس نے ہمیں پیدا کیا، جو طاقتور ہے، جس کا یہ حق ہے کہ اگر وہ ہم سے کہتا کہ مجھے بلا سوچے سمجھے میرے آگے سبمٹ کرو، تو اس کا حق ہے۔ اس نے نہیں کہا ہمیں، اس نے کہا ہے کہ یہ میری کتاب ہے، اس کو سمجھ کے پڑھو، سوال پوچھو۔ اللہ کبھی سوال سے نہیں ڈرتا، نہ اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی سوالوں سے ڈرے ہیں، بیکاز سچ کے اندر یہ طاقت ہوتی ہے کہ وہ جواب دے سکے۔ جھوٹ کے اندر یہ فیئر ہوتا ہے کہ کوئی سوال نہ پوچھ لے، کیونکہ یہ میرا بہت کیئرفلی بلڈ کیا ہوا یہ تمام ہاؤس آف کارڈز گر جائے گا۔ اور عام طور پہ ایک دو کریٹیکل سوالات ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ تمام کی تمام عمارت گر جاتی ہے۔ اب جو ہو رہا ہے دنیا میں، اس طرح کی بہت سی عمارتیں جھوٹ پہ مبنی، اب آپ دیکھیں گے کہ وہ گرنا شروع ہو چکی ہیں، اور اب وہ کمپلیٹلی مسمار ہوں گی۔ بہت سے سسٹمز ٹوٹیں گے، طاغوتی نظام ٹوٹیں گے اب۔ اور ہمارا کام کیا ہے کہ ہم سوال پوچھتے رہیں۔ یہ ہمارے پیارے ایک اللہ کے نبی حضرت ابراہیم کی سنت ہے۔ ہم تمام کی تمام قوم ابراہیم میں سے ہے، جب ہم اپنے فور فادر کی سنت پہ عمل نہیں کریں گے تو پھر ہم پرابلم میں ہی رہیں گے۔ سو آج کی ٹاپک جو ہے آج کا، اسی وجہ سے ہم نے چنا ہے کہ یہ ایک انتہائی امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ بہت سے لوگ، خاص طور پہ ینگ خواتین جن کو ریلیجس او سی ڈی ہے، آپ دیکھیں گے کہ ان کی جو پرابلم کی روٹ ہے وہ فیئر میں بیسڈ ہے کسی نہ کسی طرح، اور اس وجہ سے ہم سوال و جواب نہیں کرتے۔ سو ستارہ، ویلکم مائی ڈیئر سسٹر، مائی ڈیئر فرینڈ، مائی ڈیئر سسٹر ان آرمس۔ اٹ از ونڈرفل ٹو بی ود یو۔ اور بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ تو بہت محنت سے پریپیئر کرتی ہیں ہر ٹاک۔ اللہ آپ کو اس کام کی جزائے خیر دے، اللہ آپ کے علم میں اضافہ کرے، اللہ آپ کی حفاظت کرے، اور آپ کے ایمان میں اور آپ کے علم میں مزید اضافہ فرمائے، آمین۔ Thank you very much, Iram. Assalamu alaikum to all our listeners as well. Thank you for the generous kind of introduction اور دعائیں بھی آپ کی میرے لیے۔ بس وہ میں ہمیشہ کہتی ہوں نا کہ اللہ تعالیٰ سے میری دعا یہ ہوتی ہے کہ نیت صاف رہے، آنےسٹ رہے، خود ہوں اپنے ذہن میں بھی ایروگنس نہ آنی شروع ہو جائے، وہی پاور پلے جس کو ہم آج کرٹیسائز کریں گے۔ ہوں انسان کو ذرا خوف ہوتا ہے کہ میرے اندر نہ آ جائے، بالکل۔ تو آپ کو اپنے آپ کو بڑا گراؤنڈڈ رکھنا پڑتا ہے، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمت دے اور صحت دے کہ انسان یہ کام اور آپ نے، میں نے جو یہ 1 سال کا مشن اپنے لیے باندھا ہے، ہم انشاءاللہ اس کو پورا کریں۔ آمین۔ اینڈ تھینک یو فار سیٹنگ آؤٹ دیٹ بیک گراؤنڈ، ارم، کیونکہ یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے لوگوں کے سمجھنے کے لیے کہ جب ہم کرٹیکلٹی یا کریٹیکل تھنکنگ کو چھوڑ دیتے ہیں اور سوال پوچھنا چھوڑ دیتے ہیں، اور ہم کنفارمنس کے مائنڈ سیٹ میں چلے جاتے ہیں، یعنی جو ہمیں بتایا جا رہا ہے بس ہم نے اس ساتھ کنفارم کرنا ہے، تو ایکسٹریم فارمز میں جب وہ پولیٹیکل فارمز لیتی ہے تو وہ ریڈیکلائزیشن میں بھی بدل جاتی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اسلام میں بھی یہ چیز ہوئی ہے کہ مسلمان ہی ریڈیکلائز ہوئے ہیں اور انہوں نے دوسرے مسلمانوں کو مارا ہے، ٹھیک ہے نا؟ بالکل۔ ہم نے دیکھا ہے چیز پاکستان میں ہوتے دیکھی ہے، ہم نے آئسس کو یہ کرتے دیکھا ہے، طالبان جو ہے ابھی بھی بہت سے ایسے اقدامات کر رہے ہیں۔ سو جب یہ چیز ایکسٹریم پہ چلی جاتی ہے اور پولیٹیسائز ہو جاتی ہے، when we don't ask questions and we don't ask questions about the understanding that has reached us، ہوں ہم اس کو بلائنڈلی فالو کرتے ہیں، تو we become vulnerable to radicalization۔ اور یہ چیز ہوئی ہے، یہ چیز خواتین میں بھی ہوئی ہے، ریڈیکلائزیشن، جب انہوں نے سوال پوچھنے بند کیے ہیں۔ میں ایک ڈاکیومنٹری دیکھ رہی تھی ریسنٹلی جس میں پاکستان میں جو پچھلے سوسائٹی میں 30 سال میں چینجز آئی ہیں، اور اس میں انہوں نے ایک دکھایا، ایک خواتین کا گروپ تھا اور ایک بندی وہاں پہ بیٹھی تھی جس کا ابھی بیٹا پیدا ہوا تھا کوئی 2 ہفتے پہلے۔ شی واز کیرنگ این انفنٹ ان ہر آرمس، اور وہ بڑے پراؤڈلی یہ کہتی ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا بڑا ہو اور لشکر کے ساتھ جائے، جو پاکستان میں اس وقت پروسکرائبڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں، وہ اس کے ہوں ساتھ جائے اور اس میں جا کے وہ شہید ہو۔ یعنی you're holding a 2 week old baby in your arms، اور آپ کی سوچ، کیونکہ جس ریلیجس سرکل کے اندر آپ ہینگ آؤٹ کر رہے ہیں، جہاں سے آپ انفارمیشن لے رہے ہیں، وہاں سے آپ کو اب ایسی یہ چیز انفارمیشن مل رہی گلوریفائی۔ ہے، وہ گلوریفائی ہو رہی ہے، لیکن آپ بیٹھ کے یہ نہیں سوچتے کہ یہ ملیٹنٹ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں، یہ دوسرے مسلمانوں کو ہی مارتے ہیں جا کے، رائٹ؟ سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم ریلیجس او سی ڈی از the fact that it is rooted in fear، the fact that the fear stops us from asking questions، کیونکہ وہ چیز ہمیں خوف زدہ کر دیتی ہے، اور جب ہم سوال نہیں پوچھتے اور تو ہم سرٹن ایک آسٹیر، بڑے ریجڈ
एक बड़ी कन्फॉर्मिस्ट सोच के अंदर फिर हम फंस जाते हैं, एंड दैट मेक्स पीपल वेरी अनहैप्पी। हमें पता है कि खवातीन, खासकर द नंबर ऑफ women who get in touch with me, जिनके अंदर बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी है, दे कॉन्स्टेंटली पुलिसिंग themselves। यानी उनका अपसेट जो है वो बड़ा आपका दिल जो है ना, वो इंसान के दिल पे हाथ पड़ता है उसको देख के कि दे कॉन्स्टेंटली पुलिसिंग themselves, वो अपने आप को खुद पुलिस कर रही होती हैं। मैं ये ना करूं ये गुनाह होगा, मैं वो ना करूं ये गुनाह होगा। और लेकिन उन तक जो अंडरस्टैंडिंग पहुंच रही है, उसको क्वेश्चन करने का उनके पास ना तो इतने मौके हैं, ना इंफॉर्मेशन है, ना लोग हैं उनके साथ ऐसे कोई क्वेश्चन कर सकें। क्योंकि जब आप सवाल पूछते हैं तो आपकी फैमिली या फ्रेंड्स और सोशल सर्कल आपको उसी वक्त चुप करा देता है। तो अब हम्म आप फंस जाते हैं, ठीक है, यू फील वेरी कन्फाइंड एंड सफोकेटेड। सो इट्स रियली इंपॉर्टेंट दैट वी डिस्कस दिस इशू। एक तो इसको थोड़ा सा हम रीफ्रेम करें कि रिलीजियस ओसीडी की अंडरस्टैंड करें, रूट्स क्या हैं, इन माई एनालिसिस, आई मीन अदर्स कैन डिसएग्री। और फिर हम उसको थोड़ा सा रीफ्रेम भी करें ताकि लोगों को एक एक पॉसिबिलिटीज, व्हाट आई से इज दैट देयर आर अदर पॉसिबिलिटीज, तो क्या हम हम्म। और पॉसिबिलिटीज कंसिडर कर सकते हैं? नहीं, जस्ट ओपन अप दैट स्पेस अ लिटिल बिट। सो और यस। मैं एक्साइटेड हूँ कि आपने ये भी शेयर करना है कि आज आप एक साइकाइट्रिस्ट की कुछ एक टेक्निक यूज करेंगी, 5 स्टेप टेक्निक टू हेल्प यस, पीपल डू दैट। इंशाल्लाह आई विल, यस। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। और बिफोर आई फॉरगेट, मैं ये भी मेंशन करना चाहती थी कि a lot of people have found my course helpful, 30 days to transformation, which also helps people to question their own thinking, and that is free right now. So if you go to iramsaid.com, and the information will be in the description, all of my courses are free, so you're welcome to take those as well. दुआ कर दीजिएगा मेरे लिए। So आप बिस्मिल्लाह कीजिए सितारा। थैंक यू इरम। मेरे पास एज यूजुअल कुछ की पॉइंट्स हैं जो मैं शेयर करना चाहती हूँ। एक दो स्लाइड्स हैं मेरे पास जो मैं शेयर करूंगी ऑडियंस से, एंड वन ऑफ द स्लाइड्स इज अबाउट द 5 पॉइंट एक्शन प्लान विच आई वांटेड टू शेयर विद आवर लिसनर्स। लेकिन जो चीज़ मैं पहले करना चाहती हूँ ना, आई फर्स्ट वांट टू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम। हम्म। ये जो प्रॉब्लम है, जो रिलीजियस ओसीडी का इशू है, ये जो एंजाइटी है, ये आ कहाँ से रही है, इसका सोर्स क्या है? सही है। ठीक। हम्म तो इसमें दो तीन चीजें हैं जो कि रोल प्ले करती हैं। हम्म एक चीज जिसमें मैं पहले भी अपनी पॉडकास्ट में बात कर चुकी हूँ, जो एक राइज हुआ है मुस्लिम कंट्रीज में इन द लास्ट 40 years, हम्म खासकर फ्रॉम द लेट 1970s, अर्ली 1980s ऑनवर्ड्स, विच हैज देन रियली इम्पैक्टेड द यंगर जनरेशन ऑफ मुस्लिम्स। जिसमें आप कहते हैं कि जो वहाबिज्म या सलफिज्म जिसको कहा जाता है ना, दे स्लाइटली डिफरेंट। किसी दिन हम इस पे बात करेंगे कि वो डिफरेंट कैसे हैं, लेकिन में कॉमनैलिटीज बहुत ज्यादा हैं। हम्म उसका जब असेंट हुआ है तो एक सर्टन अप्रोच दीन की हमारे पास पहुंची है, और उसकी दो तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसकी दो तीन क्वालिटीज हैं। एक ये कि वो लिटरलिस्ट, हदीस लिटरलिस्ट बहुत होती है। ठीक है, आप हदीस से दीन लेते हैं और आप कुरान को हदीस के नीचे ले जाते हैं। और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन हमें खुद से दिया, जो इस्टेब्लिश्ड उनकी सुन्नत है, जिसको सैयद सुलेमान नदवी कहते हैं कि ये कुरान की अमली तफसीर है। हम्म सुन्ना अमलिया, यानी जो दीन हम तक कैसे पहुंचा, जो हमारे माँ बाप ने हमें सिखाया ना, नमाज कैसे पढ़नी है और रोजा कैसे रखना है, वो चीज साइड पे होके एक तरह का एक नया रिवाइवलिस्ट दीन हमारे सामने पेश किया जाता है। ठीक है, ये वो चीज है जो खवातीन बहुत ज्यादा सुन रही हैं सोशल मीडिया पे, वेबसाइट्स पे भरा हुआ है, ये हर जगह वेबसाइट्स पे आपको मिलेगा, और इसमें लंबे लंबे डूज एंड डोंट्स होते हैं। ठीक है, तो अभी मैं आज आज फेसबुक पे किसी ने शेयर किया था तो मैं मुस्कुरा रही थी। मैंने कहा, "वो अल्लाह ताला की तरफ से कई दफ़ा बड़ी सेरेंडिपिटस चीज़ होती है कि मैं एग्जांपल ढूंढ रही थी और आज सुबह मुझे एग्जांपल Allah फेसबुक made it पे easy for you. भेज दी।" तो ये किसी ने पोस्ट फेसबुक पे शेयर की हुई थी, 10 हराम थिंग्स फॉर women इन इस्लाम। ठीक है, अब ये 10 चीज़ों की फहरिस्त है, ये ऐसे ही पहुंचती हैं हम तक फहरिस्त के तौर पे। हम्म अच्छा जी, बात वैसे शुरू करते हैं जी कि इस्लाम प्रोटेक्ट्स ए वुमेन्स डिग्निटी, ब्यूटी एंड हार्ट, एंड हियर आर 10 थिंग्स विच आर क्लियरली प्रोहिबिटेड फॉर वुमेन। ठीक है, आप देखें कितने कॉन्फिडेंटली बात हो रही है, क्लियरली आपली प्रोहिबिटेड है। पहली चीज, शोइंग ऑरा और इमोडेस्ट ड्रेसिंग। ठीक है, रिवीलिंग टाइट ट्रांसपेरेंट क्लोथ्स ना पहने, ये चीज मना है। ठीक है, हम इससे एग्री कर लेते हैं। अब ऑरा की डेफिनेशन क्या होगी, उस पे भी बहसें हैं, लेकिन चलो हाँ, हम ये एग्री कर लेते हैं कि हमने भी खवातीन की को हुई है काफी लंबी। मॉडेस्टली ड्रेस करना चाहिए। हाँ। अगली चीज, फ्री मिक्सिंग विद नॉन महरम मैन। अच्छा। अब आप देखें इसको सहाबियात कैसे भी करती डिफाइन थी। किया। ये जी, तो सहाबियात भी करती थी, फ्री अच्छा, मिक्सिंग विद फ्री मैन। मिक्सिंग। अब इसकी डेफिनेशन देखें, अननेसेसरी चैटिंग।
अब देखें ओसीडी कैसे डेवलप होगी। अब मैं बैठी सोच रही हूँ, अच्छा जी अननेसेसरी चैटिंग क्या होती है। हु डिफाइंस अननेसेसरी एंड नेसेसरी, बिल्कुल। नेसेसरी, अच्छा क्लोजनेस और कैजुअल इंटरेक्शन विद नॉन महरम्स इज नॉट अलाउड। अच्छा आप देखें, मैं यूनिवर्सिटी जाती हूँ, मैं एक स्टूडेंट हूँ, आर्ग्यूमेंट से एक मेरा एक स्टडी ग्रुप है, स्टडी ग्रुप में हम 3 खवातीन हैं, 5 6 स्टूडेंट हैं, बंदे हैं। हम 8 10 लोग जाके कॉफ़ी शॉप में बैठते हैं, किताबें खोलते हैं। अब हम आपस में पढ़ भी रहे हैं, जोक्स भी चल रहे हैं, कॉफ़ी भी चल रही है, पढ़ाई भी हो रही है, ठीक है ना। एक बैंटर है, एक सोशल सर्कल है, एक फ्रेंडशिप है। अब आप बैठे हैं गिल्ट में कि जी ये अननेसेसरी चैटिंग हो रही है। मैं ना करूं, वो जो साथ बैठी है वो अननेसेसरी चैटिंग कर रही है, ठीक है। शी इज फ्लर्टेशियस। अगर मैं अपने आप को जज नहीं कर रही तो मैं किसी और को जज कर रही हूँ। तो इस तरह हम तक चीजें पहुंचती हैं। फिर बड़ी और लिस्ट है, सॉफ्ट मैं आपको मेंटल। इसमें एक चीज जी जी। बताऊं सितारा। मेरी इसमें मेरा एक स्टूडेंट थे, व्हेन आई वाज रनिंग दिस थिंग इन पाकिस्तान। तो वो बच्ची जो है वो खुद वो फुल निकाब लेती है, और शी इज़ हाईली एजुकेटेड आईटी के सेक्टर में, ठीक है, और बड़ी अच्छी उसकी जॉब है। And we were talking about something similar, religious OCD ki, and how sometimes it makes you feel very self-righteous and it makes you feel superior to others. तो उसने कहा आपको ये, you have no idea the harassment that niqabi and hijabi women do to women who are not niqabi and hijabi, because there is a very real sense of entitlement, superiority के आपके कोर्स में आने से पहले मैं भी फील करती थी। और फिर उसने मुझे एक एग्जाम्पल बताया सितारा, इट वॉज horrendous। शी सेड हमारे ऑफिस में ज़्यादातर लड़कियां या हिजाबी हैं या निकाबी हैं। एक लड़की है जो ढीठ बन के ना वो हिजाब लेती है ना निकाब करती है, बट वो वैसे ठीक है, वो बंदी सही है। उसने कहा लेकिन वो जिस माहौल से आई है वो ज़रा खुली डुली टाइप की है। तो वो कैफेटेरिया में बैठ के कई दफ़ा, अगर वो लंच खा रही है तो वो अपने किसी कॉलीग के साथ बैठ के बातचीत कर लेती थी। सबके साथ ही बैठी हुई है, बट टेबल पे उसके साथ बैठ के बातचीत कर रही है। कभी कहती है उसके वैसे कैरेक्टर में मैंने इशू नहीं देखा था, लेकिन जब हम बाकी सारी इकट्ठी होती थी तो वो उसी के बारे में बात करी होती थी कि देखो ये इस तरह है तो उस तरह है। पहले वो कहती है वो उसके साथ टोह में रही कि लेट्स फाइंड समथिंग दैट इज डूबियस अबाउट हर कैरेक्टर, वी कुडंट फाइंड इट। कहती है फिर इन्होंने बाकायदा प्लान हैच किया कि ये तो फॉर श्योर है, दिस इज अ गिवन कि ये होगी खराब किरदार की, और अब हमें इसको, हमारी ड्यूटी है कि हम इसको आउस्ट करें सोशल मीडिया के ऊपर, इवन दो हमें कुछ मिला नहीं है, बट दिस इज अ गिवन, और ये हराम काम करिए क्योंकि हमें पता है कि ये हराम है। And she said, I kept telling them कि no, this is wrong, but they made videos of her just laughing, and ये वो इस तरह की वो शॉर्ट्स लेके then they make a video out of it, वो उन्होंने वायरल की। उस लड़की को इतना ट्रॉमा हुआ इमोशनल, शी इवेंचुअली लेफ्ट द जॉब, और उन्होंने कहा हमने कितना अच्छा काम किया, हमने अपनी वर्क प्लेस को क्लीन कर लिया, माहौल हमारा ठीक हो गया। तो वो यही कहती थी, मैं बहुत देर सोचती थी क्या हमने सही किया या हमने बुरा किया, हमने तो किसी पे तोहमत लगाई, हमने तो किसी के साथ गंद किया। बट देयर वाज रियल कंफ्यूजन इन हर, कि फिर मैं ये भी सोचती थी कि हाँ माहौल तो क्लीन हुआ, ये बात भी ये ठीक कह रही हैं। सो देयर वाज लाइक सच कंफ्यूजन। एंड आई सेड डिड यू एक्ट आउट ऑफ लव, डिड यू, एक सिंपल बात है, इस्लाम ने आपको फ्रेमवर्क दिया जो हमें अच्छी तरह पता है, झूठ नहीं बोलना, तोहमत नहीं लगानी, बेईमानी नहीं करनी, किसी के साथ जुल्म नहीं करना, ये सब चीजें आपने की, तो फिर ये कैसे हो सकती हैं अच्छी चीजें? दैट्स अ सिंपल आंसर। बट आप भी जो यही बात करी थी ना, दिस सेंस ऑफ सुपीरियोरिटी इज सो डेंजरस, बिकॉज वंस आई गिव यू, जो आप कह रही थी, मैं आपको एक, आपने मुझे अगर मॉरल अथॉरिटी समझ लिया है और अपनी थिंकिंग, अब आपने मुझे ये हक दे दिया कि मैं आपको बताऊं कि मैं आपको 10 में से 2 दे रही हूँ या 10 में से 10 दे रही हूँ। और हम्म मैंने आपको समझ लिया कि सितारा के ये इश्यूज हैं कमिंग फ्रॉम अ पाकिस्तानी सोसाइटी, बड़ी आसानी से पता है इसके क्या इश्यूज होंगे। मैं उन्हीं चीजों को लेके उसको कहती हूँ बेस्ड ऑन दीज थिंग्स, जिससे आप उस खातून की बात कर रही हैं, यू आर लव्ड बाय अल्लाह, यू आर स्पेशल, ये वो, now you you have the right to feel superior, and दैट्स you राइट। should, it is your duty now to go and change other women based from that place of superiority. That's how और you ये will बहुत, और ये आई एम ग्लैड यू मेंशन दिस एग्जांपल एरम, क्योंकि जब हम देखते हैं ना कि ज- इसको हम कहते हैं हार्डनिंग ऑफ योर हार्ट्स, यानी ये दीन की वो ताबीर बना बना दी है जिससे हमारे दिल सख्त हो जाते हैं।
हम्म। तो हम दूसरे लोगों को प्यार मोहब्बत से, वी डोंट सी पीपल फ्रॉम अ प्लेस ऑफ लव, वी सी देम फ्रॉम अ प्लेस ऑफ सुपीरियोरिटी, क्योंकि हमारे दिल सख्त हो गए हैं। और यही वो चीज़ है जो फिर परसिक्यूशन में बदलती है। बिल्कुल बिल्कुल What she यही। has done is persecuted somebody. या यही persecution जब एक्सट्रीम होती है तो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान की तकफीर करके उसकी जान ले लेता है। जान ले लेता है, बिल्कुल। राइट, सो ये यही लिंक है कि यू बिकम ए परसिक्यूटर बिकॉज यू आर पुलिसिंग एंड कंट्रोलिंग अदर पीपल्स बिहेवियर। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बड़ी खूबसूरत बात की है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ताला ने कहा था कि आई हैव नॉट अपॉइंटेड यू अ गार्डियन ओवर पीपल, योर हम्म। जॉब इज टू कन्वे द मैसेज। सो देखिए ब्यूटीफुल। कितनी खूबसूरत फिलॉसफी है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। इसीलिए हमें कभी भी कोई हदीस रिलीजियस पुलिसिंग की नहीं मिलती, नहीं मिलती। कभी नहीं मिलेगी, कोई मिसाल नहीं मिलेगी, क्योंकि उन्होंने कभी रिलीजियस पुलिसिंग नहीं की, उन्होंने कभी परसिक्यूशन नहीं की। उन्होंने जब हिदायत भी लोगों को की है तो बड़े अच्छे तरीके से की है कि देखो तुम अगर ऐसे करोगे तो तुम अल्लाह के नजदीक होगे। लेकिन ये जो परसिक्यूशन है, लोगों को उनके लिबास पे पिक करना, लोगों के उस पे कोई सवाल पूछता था तो वो जवाब दे देते थे, ठीक है, और हम्म। उनके कुछ जवाब हम तक पहुंचे हैं, लेकिन वो कैसे पहुंचते हैं, वो यही मैं आपको लिस्ट दे रही हूँ ना, कैसे लोग फिर उसको उससे परसिक्यूशन निकालते हैं। और अगर एक चीज और से मैं ट्राई कर दूं यहाँ पे सितारा, रियल लाइफ एग्जांपल से, कि आपका जो ब्रेन है ना, एक चीज है फिनोमेना न्यूरोप्लास्टिसिटी। एक तो ये कि हम हर एज पे नई बातें सीख सकते हैं, यू ठीक। कैन टीच एन ओल्ड डॉग न्यू ट्रिक्स। हम्म। पर दूसरी बात यह है कि आपका ब्रेन किसी वैक्यूम में नहीं काम कर रहा होता, किसी यानी खाने नहीं बने हुए कि अगर मैं अपनी रिलीजन के मामले में आई एम गोइंग टू बी अ परसिक्यूटर, बट फिर बाकी मामलात में मैं एक बहुत फ्लेक्सिबल और बहुत अच्छी इंसान होंगी। ऐसे नहीं होता। आपकी जो वंस यू टीच योर ब्रेन हाउ टू थिंक, then it will encompass the rest of your behavior. And then if the society at large is doing, let's say in religion they have become very harsh and rigid, you will see that society become the persecutors in other areas as well. और अभी जो प्राइम एग्जाम्पल है, हमारा पाकिस्तान इस वक्त इतना डिवाइडेड है बिकॉज हम पॉलिटिकल डिसएग्रीमेंट्स की बेसिस के ऊपर परसिक्यूट करने को बिल्कुल ओके समझते हैं। और ये तमाम पार्टीज गिल्टी हैं इस चीज में, एक नहीं है। सारे दूसरों को ब्लेम कर रहे होते हैं, नहीं मैं विक्टिम हूं, नहीं मैं विक्टिम हूं। सब के सब परसिक्यूट करने में बिल्कुल नॉर्मल समझते हैं, बिकॉज वी फील वी आर सो राइट। हम कल्टिस्ट या मेंटालिटी को बहुत इजीली अडॉप्ट करते हैं क्योंकि हम रेज ही उसी तरह हुए हैं। दिस इज रेज उस समथिंग तरह से वेरी हुए हैं। नॉर्मल एंड नेचुरल फॉर अस, इसलिए हम उसको मान लेते हैं बिल्कुल ऐसे ही और है। और मैंने कहा रेडिकलाइज हो ये जाते चीज हैं। नई भी है, यानी आज से 20-25 साल पहले, 30 साल पहले घर में ये ये बात नहीं होती थी, थी हाँ। कि नहीं बेटे दूसरे लोगों के बारे में बात नहीं करते, हाँ या हाँ दूसरे लोगों की बेटियों के बारे में हम बात नहीं हाँ। करते, यानी दिस एक वाज आवर तहजीब थी कल्चर, हमारे अंदर, तहजीब थी, अखलाक था। अखबार थी, वो हमने खत्म कर दी। अब विच सब मीन कि बैठे, हम इस्लाम से एक्चुअली बहुत दूर हैं इस वक्त। तो हम दूर चले गए इस या पर। जितना जितना हम बाहर से ओवर्टली कन्फॉर्म कर रहे हैं ना, हम बाहर अंदर से दूर होते जा रहे हैं। और अभी इंशाल्लाह मैं शेयर करूंगी ईसा अलैहिस्सलाम अपने दौर के जो इन्फ्लुएंशियल मैन ऑफ रिलीजन हैं, उनको उन्होंने नोटी स्टेप के ऊपर बिठा के उनसे बात कर रहे हैं, तो वहां पे एक मिसाल से वो चीज बताते हैं कि कैसे तुम ब्यूटीफुल बाहर से ऐसे हो गए और अंदर से तुम ऐसे हो। सो दिस इज व्हाट्स हैपनिंग। ब्यूटीफुल। फिर मेरी लिस्ट में आगे चलते हैं जी, सॉफ्टनिंग द वॉइस टू अट्रैक्ट मैन। ओए होए Speaking, होए। oh, ये तो speaking in a flirtatious or overly soft tone with non-mahram men is prohibited. अच्छा जी, अब ये overly soft tone क्या होती है, ठीक है। सब अच्छा कुछ फिर आर्बिट्रेरी है, सब हाँ। कुछ आबिट, अच्छा लेकिन उसमें फिर सूरह अल अहज़ाब की वर्स है, उसका एक एक्सर्प्ट है, डू नॉट बी सॉफ्ट इन स्पीच, अल्लाह सेड डू नॉट बी सॉफ्ट इन स्पीच। अच्छा, इस वर्स में अब मैं आपको ये इसलिए बता रही हूँ कि ये जो हमेशा जो मेरे लिसनर्स को मैं बताना चाह रही हूँ कि जब ये अंडरस्टैंडिंग्स आपके पास आती है ना, याद रखें कि हमेशा डी कॉन्टेक्सचुअलाइज्ड होएगी। हम्म। यानी जो पूरी बात की जा रही है उसमें से एक बात को उचक के हम्म। उचकते हैं। ये जो कन्फॉर्मिस्ट है ना, जो आपको परसिक्यूट करना और आपको कंट्रोल, ये एक बात को उचकते हैं, कभी भी पूरी बात नहीं बताते। मसलन हम्म। जब आप इन आयतों को पूरा पढ़ेंगे, आयत नंबर 28-29 से स्टार्ट करके, तो पता चलेगा कि अल्लाह ताला कह रहे हैं, ए नबी की बीवियों, अपने हम्म। घरों में करार से बैठी रहो और हम्म। नरम लहजे में तुम बात ना करो, तुम उम्मत की माएं हो, कि हम्म। तुम्हारी बात सुनने वाले के किसी के जहन में गलत ख्याल ना आ जाए, क्योंकि हम्म। नबी करीम के दुश्मन बाहर बैठे हैं ना, बिल्कुल। उनके हुजरों के बाहर बैठे हैं। तो अल्लाह 100%। ताला कह रहे हैं कि उनको ये मौका मत दो, क्यों? क्योंकि वो पहले ही तुम पे तोहमतें लगा रहे हैं, बिल्कुल। पहले ही नबी के खानदान को स्लैंडर कर रहे हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ देने के लिए। ये बात नहीं की,
बीच में से उचक के कहा डू नॉट बी सॉफ्ट इन स्पीच। सो ये हमेशा डी कॉन्टेक्चुअलाइज बात करेंगे, ये हदीस के और मामले में कुरान में भी और साफ कहा हुआ कुरान के ये मामले भी में है। भी, दोनों के हाँ, मामले में करते हैं। बिल्कुल। अच्छा, आगे आगे जी, वेयरिंग परफ्यूम आउटसाइड, ये भी बड़ा फेवरेट है। अ वुमन शुड नॉट वेयर परफ्यूम इन पब्लिक दैट अट्रैक्ट्स द अटेंशन ऑफ मैन। यानी इस रूलिंग का मतलब है दैट वी शुड स्टिंक एज पीपल, राइट, एंड वी शुड, यानी हम बाहर निकलें और दूसरे लोग हमसे आवाजार हों, उन्हें कोफ्त हो के यार किस किस्म के स्मेली इंसान मेरे साथ बैठा हुआ है। नहीं, हाइजीन परफ्यूम, क्योंकि हमारे कल्चर का परफ्यूम हिस्सा बन गई है, अब ये हमारी डेली रूटीन का हिस्सा है, डिओड्रेंट्स हैं, मैं परफ्यूम। आपको एक बात बताऊं सितारा, बीच में फिर इंटरप्ट कर रही हूँ मैं, क्योंकि काफी रिसर्च कर रही हूँ अबाउट द यूज ऑफ एसेंशियल ऑयल्स, फ्रेग्रेंसेस in older times and also in Islam, and the number of ahadith that I have found on how much Nabi Kareem Sallallahu Alaihi Wasallam loved perfume. यस, और ये कि उनको कोई एक खास था वो कि उनको कोई मस्क यूज करते थे ना मस्ट उस भी, दौर में, हाँ। उनको कोई भी आप गिफ्ट दें तो वो आमतौर पे ही वो सो जनरस कि वो आगे दे देते थे, एक्सेप्ट मस्क। वो इतने खुश होते थे और खुद रखते थे। अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत है उधर, आई वाज शॉक्ड कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढते थे बाय स्मेलिंग द स्ट्रीट्स, कि जहां से वो गुजर के गए होते थे वो महक रही होती थी। और एक और हदीस विच आई वाज शॉक्ड टू रीड, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इट इज बेटर फॉर women men to wear the kind of perfume जिसकी वो ज्यादा है, जो महक फैलती है। औरतों के लिए इट इज बेटर टू वेयर समथिंग विच हैज सिलेज, यानी जिसकी वो लॉन्ग लास्टिंग है लेकिन करीब आके सूंघनी करीब पड़ती आती है। है, एंड हाँ। इट इज लॉजिकल ऑल्सो, क्योंकि जिस तरह की वो टाइम्स थे औरतों के लिए सेफ है कि वो उस तरह की हो। तो अगर मना होता परफ्यूम, तो तो मना उन्होंने ये करते क्यों हैं। कहा है कि वो वाला बेहतर है कि वो खुशबू इस तरह की फैलने वाली ना हो? हाँ, तो यहाँ पे लेकिन फिर वो हदीस में से एक्सर्प्ट फिर इस लिस्ट में आ रहा है, द प्रॉफिट सेड अ वुमन हु गोज आउट परफ्यूम्ड इज लाइक वन हु कमिट्स अ जिना इन इंटेंशन। ओह माय गॉड। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात कर रहे हैं उन खवातीन के बारे में जो वाकई जिना की इंटेंशन से बाहर निकली थी, यानी उस दौर में प्रोस्टिट्यूशन बहुत आम थी, सेक्स स्लेवरी आम थी। हम्म। तो खवातीन अपने आप को एक तरह से, हम यूजिंग द वर्ड एडवर्टाइज, लेकिन एडवर्टाइज करती थी दैट आई एम अवेलेबल। हम्म। अब वहां ये बात की गई है, लेकिन हमने उसको वहां से उचका और हमने तमाम औरतों के ऊपर लागू कर दिया और कहा जी कि अब औरत परफ्यूम ना पहने। अब एक बेचारी यंग लड़की सुबह दफ्तर जा रही है, वो जैसे हमारे घर में सिखाया जाता है, सेल्फ केयर सिखाई जाती है, हाइजीन सिखाई जाती है, आप साफ सुथरे हैं, आप तैयार हुए हैं, आपने अपनी फेवरेट परफ्यूम लगा ली है। अब आप सारा दिन गिल्ट में रहेंगे कि क्या मैं वो उस तरह की औरत बन गई हूँ जिनके बारे में नबी करीम ने कहा था कि ये जिना करती हैं। सो हम्म। आप देखें कि कैसे हर वो चीज जो एक बड़ा सिंपल कल्चर्ड ह्यूमन बिहेवियर है उसको गुनाह और सिन और हराम की कैटेगरी में डाली जा रहे हैं। हम्म। अच्छा, अगला है जी, इमिटेटिंग मैन और इमोरल फैशन, वेयरिंग क्लोथ्स और हेयर स्टाइल्स दैट इमिटेट मैन और फैशन लिंक टू इंडीसेंसी एंड इमोडेस्टी इज फॉरबिडन। अच्छा, दिस रिमाइंड्स मी वो जो ब्रिटेन में विक्टोरियन ईरा में होता था ना कि औरत स्कर्ट ही पहनेगी क्योंकि बंदे ट्राउजर्स पहनते हैं। तो जो हम्म। औरत ट्राउजर्स पहनती थी ना, तो उसके कैरेक्टर पे लोग बात करते थे। मैं ब्रिटेन में विक्टोरियन ईरा की बात करी थी कि मैं 150-200 साल पहले। यही हाल अब हमारा है। ये कोई नहीं देखेगा कि हमारे दौर में प्रैक्टिकल कपड़ा कैसा है। औरतें धोती भी पहनती हैं, औरतें ट्राउजर्स भी पहनती हैं, औरतें साड़ी भी पहनती हैं, औरतें स्कर्ट्स भी पहनती हैं, शलवार कमीज भी पहनती हैं। और उस लेकिन जमाने में तो सितारा मर्द और औरत सेम वही एक लंबा सा जुब्बा ही तो पहनते थे। एक जुब्बा पहनते थे और औरतें अक्सर नीचे एक कैमिसोल पहन के और उसके ऊपर फिर वो पहनती होती थी, जो उनकी जो थोब होती थी ना ऊपर, जिसकी फिर बाद में इजाजत दी अल्लाह ताला ने सूरह नूर में कि बूढ़ी औरतें उतार सकती हैं। हम्म। उनको आसानी दी गई उनकी लेट एज में। फिर अगला है जी, वेयरिंग विग्स और फॉल्स हेयर। अब विग्स, आर्टिफिशियल हेयर एक्सटेंशंस और ब्यूटिफिकेशन, एंड दिस इज हराम बिकॉज द प्रॉफिट कस द वन हु जॉइंस हेयर एंड द वन हु आस्क्स फॉर इट। अब आप देखें ये सारी चीजें, आगे है प्लकिंग ऑफ आईब्रोज, वो हराम है, मैरिंग। अच्छा, फिर है ब्यूटिफिकेशन फॉर नॉन महरम मैन, वो हराम है, और टैटूज हराम है। अब ये सारी हदीसें उन औरतों के बारे में थी या जो अपनी सेक्सुअल सर्विसेज सेल करती थी, या रिलीजियस रीजंस के लिए टैटूइंग और अपने टीथ फाइल करती थी। उस दौर में चूंकि पेगन्स थे ना, आइडोलेट्री थी। हम्म। आप इनके इनके अपने बुत थे जिनको ये वर्शिप करते थे, चाहे वो काबा में ही रखते थे, लेकिन वो ये कहते थे कि हमारा ये गॉड हमारी इस चीज से खुश होएगा। तो ये आपको अभी भी जो एंशियंट ट्राइब्स में हमें प्रैक्टिसेस मिलेंगी, रिचुअल्स होते हैं, इनिशिएशन रिचुअल्स भी होते हैं जिसमें आप कहते हैं जी ये बच्चा अब हमारा प्यूबर्टी हिट कर गया है, तो अब हम इसको ये टैटूज बना देंगे क्योंकि आवर गॉड्स वांट दिस। हम्म। अच्छा, वो कॉन्टेक्स्ट फिर निकाल दिया हमने, सही है। अच्छा, फिर कहा जी मैरिंग ए नॉन मुस्लिम मैन
عورت کے لیے حرام ہے، یہ بھی ہماری ایک مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ عورت اہل کتاب سے شادی نہیں کر سکتی لیکن مرد کر سکتا ہے. ریزننگ کیا ہے کہ میرج ریکوائر اسپرچل کمپیٹیبلٹی اینڈ شیئرڈ فیتھ. تو اگر عورت کے لیے ریکوائرڈ ہے اسپرچل کمپیٹیبلٹی یا شیئرڈ فیتھ تو مردوں کے لیے ریکوائرڈ نہیں ہے. یعنی وہاں پہ بھی ہم ہمارے تک یہ وہ دین ہے جو اس وقت پہنچ رہا ہے، جس کی وجہ سے خواتین میں پھر ریلیجس او سی ڈی بڑھ رہی ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہ جو ساری لسٹ ہے نا، یہ حرام کی لسٹ ایکسپینڈ کی، جنرلائز کی، ڈی کانٹیکسچلائز کی، ہسٹوریکل کانٹیکس میں سے نکال دی، پوری بات ہی نہیں بتائی، حدیث میں سے ایک ٹکڑا اچک لیا، آیت کا ایک حصہ نکال لیا، ابھی ہم تک دین بن کے پہنچ گیا. اس کی وجہ سے ہمارے ہاں ایک چیز ہوتی ہے، میں ڈیلیبریٹلی کچھ ٹرمینالوجی یہاں پہ یوز کر رہی ہوں جسٹ ٹو کریٹ اے میموری ہک بیسیکلی. اس کو میں کہتی ہوں سن اکاؤنٹنگ. ہوں. یعنی سن کے لیجرز ہیں سب کے پاس، جیسے اکاؤنٹنٹ کے پاس ایک کھاتا ہوتا ہے، منشی لیجر بیٹھے ہوتا ہے منشی اس کا. یہ ہاں، فرشتے نہیں، یہ منشی بیٹھے ہوئے ہیں، منشی بیٹھے ہوتے ہیں. اب ڈیبٹ وہ کریڈٹ منشی کر نے رہے آپ کا کھاتا کھولا ہوا ہے، اب آپ ہیں. لائک اٹ سن کرنے. اکاؤنٹنگ. رائٹ، سن اکاؤنٹنگ. ہمارے کلچر میں سن اکاؤنٹنگ بہت بڑھ گئی ہے. اس کی وجہ سے ہم بچوں کو ٹوکتے بہت زیادہ ہیں. آپ نوٹ کریں گھروں میں ہوتا ہے، تم ایسے بیٹھے ہو گناہ ہوگا، تم نے یہ پانی کا گلاس لیفٹ ہینڈ سے پکڑ لیا گناہ ہوگا، تم نے آج فلانی چیز پہ یہ کیا لیفٹ گناہ ہاتھ سے ہوگا، کھاتے رہے ہو، شیطان بھی تمہارے ساتھ کھا رہا شیطان ہے. تمہارے ساتھ کھا رہا ہے، وہ کہہ دیا. لیکن وہ جو بچے نے کہا تھینک یو کیا، پلیز کیا، سوری کیا، سچ بولا، ماں کو آ کے اس نے ایک ہگ دے دی، ٹھیک ہے، باپ کے جوتے اٹھا کے اس نے الماری میں رکھ دیے، اس پہ کوئی نہیں بول رہا. ہوں. لیکن ہم مسلسل اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ گناہ، یہ گناہ، یہ گناہ، تم نے یہ کر دیا، یہ گناہ. سو ہم کانسٹنٹلی پکنگ آن ادر پیپل بیکاز وی ڈو سن اکاؤنٹنگ. سو ہماری خواتین جو کہ بیچاری پہلے ہی جن کو یہ بتایا جاتا ہے کہ تم تو ہو ہی انفیریئر، تم تو آدم علیہ السلام کی پسلی کی ہڈی سے بنی ہو، تم تو ہو ہی ٹیڑھی، تم دوزخ میں بھی اتنا زیادہ ہو، ہو. دوزخ میں بھی تم زیادہ ہو، عقل بھی تمہاری کم ہے. ہوں. پہلے تو آپ نے اس کو ایگزسٹینشلی آنٹولوجیکلی ہی انفیریئر کر دیا، اور اس کے بعد وہ جو کرتی ہے، اگر وہ اپنے منہ پہ ہلکا سا میک اپ لگا لیتی ہے کیونکہ گھر سے باہر جانا ایسے پسند کرتی ہے، یا وہ کوئی پسند کی پرفیوم لگا نہیں، لیتی اس ہے. کے علاوہ ستارہ کہ آپ نے اس کو بہت مشکل اس میں ڈالا ہوا ہے ہاں، کہ اس کی ایکسیپٹیبلٹی، آپ ہاں، ایگزسٹینشیل بات کر رہی ہیں، اٹ آل ڈیپینڈز آن ہاؤ پریٹی اور بیوٹیفل شی از. اگر وہ اپنے آپ کو پریٹی اور بیوٹیفل بناتی ہے تو وہاں پہ بھی اس کے اوپر تو پھر آپ پردے اسی لگ کیریکٹر میں جاتے ہیں. بات کر دیتے ہیں. تو ہاں وہ وہی جی. بات ہے، ڈیمڈ اف آئی ڈو، ڈیمڈ اف آئی ڈو. Damned if I کریں تو don't. کریں کیا، کیا کریں جا کے پھر. اور ایسے ہی، کیونکہ ہر کوئی سن اکاؤنٹنٹ ہے، اور آپ کی لائف میں ہر کوئی سن اکاؤنٹنٹ ہوئے گا، آپ کی فیملی، فرینڈز، ایکسٹینڈیڈ سرکلز. جیسے آپ نے اگزامپل آپ دی خود بھی ہوں گے کسی کی کالگز ہیں، لائف اور میں. آپ خود ہیں، اور آپ اپنے لیے بھی ہیں. ہاں دیکھیے او آپ. سی ڈی فیئر یہیں سے آ رہا ہے نا کہ آپ اپنے پہ بھی ہیں. اب آپ نے لیٹ سے آج کے دور میں، پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آئی براؤز کو پلک کرنا، اب پھر میں کہوں گی ایک خاص چال چلن کی عورتوں کا کام تھا. ہوں. آج کے دور میں تمام خواتین اس کو ایز اے فارم آف سیلف کیئر دیکھتی ہیں، ٹو شیپ ہوں. دیئر آئی براؤز. ٹھیک نارمل ہے، ہو آپ گیا، اٹس آپ پارٹ آف. ایکسٹریم نہ کریں، آپ اس چیز کو ایکسٹریم نہ کریں، وہ ہم سب کو پتہ ہے ایکسٹریم کیا ہوتی ہے. لیکن جنرلی آؤٹ آف سیلف کیئر یو ٹاٹ ٹو ڈو دس. اچھا، اب آپ نے اس چیز کو مصیبت بنا دیا. اب اگر آپ لیٹ سے یو somebody who feels that your eyebrows make you very self conscious، اب آپ نے کہا جی میں پلک کروں گی تو میں گناہ کروں گی، میں حرام کروں گی، میں دوزخ میں جاؤں گی، تو میں کیا کروں، میں پھر گھر سے نکلتی نہیں. ہوں. اچھا، آئی نو سو مینی ویمن ہو ہیو کنفائنڈ دم سیلوز. اس دن ایک بچی سے میں بات کری، اس بیچاری نے اپنی جاب، فرینڈس اور اسٹڈی سب چھوڑ دیا. وہ کہتی ہے میں پچھلے 1.5 سال سے گھر سے باہر نہیں نکلی، ہوں. اور وہ شدید ڈپریشن اور انگزائٹی کے اندر ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو لگتا ہے میں ہر وقت گناہ کر رہی ہوں، اور اس کی ماں اس کو یہی بتاتی رہتی ہے کہ تم گناہ کر رہی ہو. اور جب وہ بچی کوئی بات کرتی ہے نا میں کام ایسے کر لوں، تو امی جو ہیں وہ اپنی فرینڈ کو بلا لیتی ہیں جو ایک عالمہ ہے، وہ عالمہ کو بتاتی ہیں کہ تم گناہ کر رہی ہو. تو جب سن اکاؤنٹنٹس آپ کے ارد گرد بیٹھے ہیں ایک سن لیجر کھول کے، اور وہ آپ کے داروغہ بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، جس چیز سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ داروغہ نہیں بننا، داروغہ بنے ہوئے ہیں، تو اب آپ سانس کیسے لیں گے؟ سو ایک سورس تو یہ ہے کنفارمسٹ، ڈی کانٹیکسچلائزڈ، literalist understandings of Islam coupled with a behavior which is around sin bookkeeping. یہ چیز جو ہے خواتین کو، اس نے بالکل آپ کہہ لیں کہ ہمارے سانس لینا جو ہے نا آکسیجن ہم سے لے لیے، ہمارے لنگز میں سے نکال لیے. دیٹس ون ریزن. اچھا، دوسرا جو ریزن ہے میرے حساب سے جس کی وجہ سے او سی ڈی ہوتی ہے، اور یہ میں بیس کر رہی ہوں جو سوالات مجھ سے خواتین پوچھتی ہیں، مثلا نیل پالش لگانے کے بارے میں، میں نے وضو کیا میں ایسے کر لوں. جو خواتین میریڈ ہیں وہ یہ بات کرتی ہیں کہ آفٹر سیکشل انٹر کورس میں نے اپنے بال کیسے دھونے ہیں، میں کیا کروں، میں کیسے
तहारत हासिल करूं और मैं एटसेट्रा एटसेट्रा। अच्छा, उनको जो जवाब मिलते हैं वो इतने डिफिकल्ट मिलते हैं कि वो बेचारियां, उनसे कई खवातीन की पर्सनल रिलेशनशिप्स अपने हस्बैंड्स के साथ तबाह हो जाती हैं, बिकॉज दे आर सो बिकम हम्म। सो obsessed विद दिस आइडिया ऑफ क्लेanलीनेस। अच्छा, इसका जो सोर्स है इसको मैं कहती हूँ, अब मैं अगेन आई एम यूजिंग अ मेमोरी हुक ताकि लोगों के जहन में चीज रहे, द फिक ऑफ इंडोर प्लम्बिंग। I ठीक है, like that. Yeah. ये फिक हम लिख रहे हैं विद द हाँ, अजम्पशन कि हर किसी के घर गर्म पानी आता है, हर हाँ। किसी के घर में एक टैप लगी है जो हम खोलते हैं और साफ पानी निकलना शुरू होता है, अनलिमिटेड सप्लाई। और ये हमेशा से है, अर्ली और इस्लाम ये में ऐसा हमेशा ही से था। है, हाँ। जबकि दुनिया में इस वक्त भी देर आर बिलियंस ऑफ पीपल विद नो एक्सेस टू क्लीन ड्रिंकिंग वाटर। देर आर चिल्ड्रन हु वॉक 8 miles एवरी डे टू फिल अप कैन्स ऑफ वाटर, जो वो घर लेके आते हैं और वो गदला पानी होता है, साफ नहीं होता, उनको उसके साथ गुजारा करना पड़ता है। There are women, hundreds of millions of them, who don't have access to an indoor toilet. उन्हें घर से बाहर, गांव से बाहर जाके they have to relieve themselves। यानी वही हालात जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में थे। हमारी फिक कैसे लिखी जा रही है? इंडोर प्लम्बिंग की फिक है, ठीक है। अब ये कोई इश्यूज नए नहीं हैं, ये इश्यूज पहले भी उठते थे, और इफ यू परमिट मी, मेरे पास दो तीन प्लीज डू। हदीसें हैं जो मैं शेयर करना चाहती प्लीज हूँ, प्लीज प्लीज। जो आयशा रज़ी ताला अनहा की तरफ से हैं, और मैं अपनी ऑडियंस को ये बताना चाहती हूँ कि हमारे दीन का मिजाज क्या है और हमारे दीन को हमारे नबी ने और उनकी उम्महात ने कैसे प्रैक्टिस किया है। सो मेरा जो सोर्स है यहाँ पे, वो मैं, आई हैव एन डॉक्यूमेंट इन फ्रंट ऑफ मी, मैं इंशाल्लाह आपके साथ सोर्सेज शेयर कर दूंगी। वो है, मैंने पहले भी कोट किया, डॉक्टर सोफिया रहमान का थीसिस है पीएचडी का, जिसमें उन्होंने इमाम बदरुद्दीन अल जरकशी की किताब है द करेक्टिव आयशाज रेक्टिफिकेशन ऑफ द कंपेनियंस, यानी आयशा रजी ताला अन्हा ने जो सहाबा कराम हैं उनकी कुछ करेक्शंस की हैं जो हदीस में डॉक्यूमेंट हुई हैं, उनके ऊपर उनका थीसिस है। और आयशा की रेफ्यूटेशंस हैं, हजरत उमर की कुछ चीज़ों को उन्होंने क्वेश्चन किया, अब्दुल्ला बिन अब्बास जो बहुत बड़ी अथॉरिटी हैं कुरान मजीद के मामले में थे, जैद बिन साबित हैं, अबू हुरैरा हैं, और आयशा जो हैं उनकी उनकी कही हुई बात जिसको उन्होंने एज हदीस कोट किया, ये हमने नबी करीम से ये सुना, उसको उन्होंने करेक्ट किया। आयशा ने कहा है कि नहीं, मैंने ये सुना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अक्सर वो अबुल कासिम कहती थी। अच्छा, अब मैं आपको एक मिसाल देती हूँ गुस्ल के बारे में, कि जो ख़वातीन जिन्होंने गुस्ल करना है, मसलन गुस्ल है सेक्शुअल इंटरकोर्स के बाद, या गुस्ल है आफ्टर फिनिशिंग देयर मेंस्ट्रुएशन, उनके मंथली पीरियड्स के बाद, तो अल जरकशी जो है वो रिकॉर्ड करते हैं फ्रॉम इमाम मुस्लिम इन सही ऑन द अथॉरिटी ऑफ उबैद बिन उमैर। So it came to Aisha's attention that Ibn Amr had instructed the women folk to undo their braids when they performed their ghusl. She remarked how strange Ibn Amr's instruction. He orders the women to undo their braids when doing their ghusl. Why doesn't he just order them to shave their heads? The messenger of God and I used to bathe from the one same vessel, and I would not exceed pouring it over my head 3 times. अब देखें, आयशा ये कह रही हैं कि एक सहाबी ने ये बात की कि खवातीन जो हैं वो अपनी सारी ब्रेड्स खोलें, उसके बाद वो नहाएं, जबकि आयशा ये कह रही हैं कि इससे तो बेहतर है वो ये कहते हैं कि खवातीन अपना सर शेव कर लें, ये ना बाल हो सर पे और ना ये मसला पैदा हो। वो कहती हैं, ज़ाहिर है वो गुस्से में उन्होंने बात की आयशा ने, क्योंकि उनको इस चीज़ पे गुस्सा आया है कि इस सख्ती पैदा की जा रही है। तो फिर वो करेक्टिव देती हैं कि नबी के वसल्लम और मैं एक बर्तन से गुस्ल कर लेते थे। अब आप देखें एक बर्तन में कितना पानी हो सकता है, और आयशा कहती हैं कि मैं 3 दफा पानी मसा कर लेती थी अपने सर पे। अच्छा, ये चीज मजीद कोरॉबरेट होती है उम्मे सलमा से। Wow, this is news हाँ to me also. जी, Wow. अब आप देखें आसानियां देखें दीन में। अच्छा, हम्म। अल जरकशी फिर एक और कोरॉबरेटिंग रिपोर्ट लेके आते हैं जो उम्मे सलमा से आती है, ठीक है। और उम्मे सलमा जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाती हैं और कहती हैं, ओ मैसेंजर ऑफ गॉड, आई एम अ वुमन विद मैनी ब्रेड्स, डू आई नीड टू अनडू देम फॉर द प्यूरिफिकेशन बाथ आफ्टर माई मेंसेस? The prophet responded, no, it is sufficient that you sprinkle water over your head 3 times, and that water will do in purifying you. यानी अब आप देखिए कि उम्मे सलमा से आपको एक और रिपोर्ट मिल रही है जहां वो नबी करीम से डायरेक्टली ये सवाल कर रही हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें कहते हैं कि तुम अपने सर पे पानी स्प्रिंकल कर लो। उन्होंने कहा, मैं आई एम अ वुमन ऑफ मैनी ब्रेड्स, यानी मेरी घने बाल होंगे ना उनके, तो उन्होंने ढेर सारी ब्रेड्स बनाई होंगी। तो नबी करीम ने कहा, नहीं, स्प्रिंकल कर लें पानी, तो वो प्यूरिफाई हो जाएंगे आप। अब देखें, ये वो फिक है जो कि इंडोर प्लम्बिंग नहीं है ना। अब आपने मशकीज़े में
کنویں پہ جا کے پانی بھر کے لانا ہے، آپ کے گھر میں تھوڑا سا پانی ہے، آپ نے اسی پانی سے ہی اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا ہے۔ تو کتنی آسانی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ایک ڈیزرٹ میں رہتے تھے، ڈیزرٹ واٹر سکیئرس ہوتا ہے، مکہ خاص کر واٹر سکیئرس تھا، مدینے میں پھر زیادہ پانی تھا، مکہ تو بہت واٹر سکیئرس ہوتا تھا۔ بعد میں مدینہ میں بھی ویلز تھے اور سارا کچھ تھا، لیکن تب بھی آپ کو ٹریول کر کے پانی اپنے گھر لے کے آنا پڑتا تھا، ٹیپ تو نہیں لگی تھی نا کہ ٹیپ کھولی شاور چل رہا ہے یا باتھ ٹب کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ سو ہماری فقہ جو ہے، جب آپ حدیث میں جاتے ہیں، جو ہمارے صحابہ کا اور صحابیات کا عمل تھا وہ یہ تھا۔ اچھا، ایک اور چیز جو میں اس میں کہنا چاہتی ہوں، جو ڈاکٹر صوفیہ بہت اچھی ہمیں ریمائنڈ کرتی ہیں، اینڈ آئی ریڈ آؤٹ فرام پیراگراف فرام پیج 69 آف اے تھیسس۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ اسلام بہت پروگریسو تھا اپنے دور میں، کہ جو عرب لوگ تھے وہ عورت خاص کر جب وہ مینسٹرل menses when she was going through her period، تو وہ عورت کو انہیرنٹلی ڈیفائلڈ سمجھتے تھے، یعنی یہ انہیرنٹلی ناپاک ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، اور دے ہیڈ ویری پور ایٹیٹیوڈس۔ ابھی بھی انڈیا اور نیپال میں یہ ٹریڈیشن ہے کہ بہت سی خواتین کو ولیج سے باہر نکال کے مینسٹرل ہٹس میں بھیج دیتے ہیں، ان کو کچن میں نہیں آنے دیتے، چیزوں کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے۔ ہمارے سرکلز میں بھی یہ چیز ٹرانسفر ہوئی ہے کہ عورت کو قرآن کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے، جیسے وہ پوری کی پوری ایون قرآن ہو گئی، پڑھتی بھی نہیں ہے، وہ قرآن پڑھنے بھی نہیں دیتے، پڑھتی بھی نہیں ہے، زبانی صورتیں یاد ہیں وہ بھی نہیں پڑھتی۔ وہ بھی نہیں پڑھنے دیتے، اس پہ بھی فتوے آ گئے۔ اچھا، لیکن اسلام بہت پروگریسو تھا اس دور میں، اور اسلام میں آپ کو بہت سی ایسی چیزیں ملتی ہیں جس میں عورت کے ڈیفائلمنٹ کے آئیڈیا کو اللہ تعالیٰ نے بالکل ربش کر دیا ہے۔ ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ کہتے ہیں، سورہ البقرہ کی آیت ہے 222، اس میں اللہ تعالیٰ مردوں کو یہ کہتے ہیں کہ تم اپنی بیویوں کے نزدیک مت جاؤ، بیکاز دس از اے پیریڈ آف ہرٹ فار ہر، ادا، ہاں، اس کو چھوڑ دو، وہ اس وقت تکلیف میں ہے۔ دیکھیں پین، کتنی ہاں، پیاری بات کی اللہ تعالیٰ نے، تکلیف میں اس کو چھوڑ دو۔ ہاں، اچھا، جب ہمارے اسکالرز اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، مثلا محسن علی خان جو ہیں وہ وہابی بیک گراؤنڈ کے اسکالر تھے، ہوں، جب انہوں نے قرآن کی تفسیر لکھی ہے تو اس میں پتہ کیا لکھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ مردوں کو کہا گیا کہ تم عورتوں کے نزدیک نہ جاؤ کہ تمہارے لیے چیز ہارمفل ہے۔ واو، دیکھیں کیسے الٹ دی بات، ہاں، یعنی قرآن وہ تفسیر میں یہ کہہ رہے ہیں کہ مرد نہ جائے کیونکہ مرد کے لیے نقصان دہ، جبکہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ اس کے لیے اٹ از اے پیریڈ آف ہرٹ فار ہر۔ شیز یو ان سی پین، ہاؤ ہاں، یو سی ہاؤ دیز تھنگس ہیپن، کیسے پھر عورت کے بارے میں۔ لیکن اس میں پھر صوفیہ بہت اچھی بات کرتی ہے، صوفیہ کہتی ہیں the Muslim stance on women not becoming intrinsically defiled by their menses was unusual for its time. Because prior to Islam, many Arabs had believed in the inherent defilement of a woman when she was on her menses, thus restricting her movement and sometimes even evicting her from the house until her period was complete. The ruling in Islam was that a woman remains pure ہاں، even whilst she is on a period, but that she was exempt from prayer and fasting as a dispensation from God, and ہاں، she was also not to engage in penetrative intimacy, although all other forms of intimacy were made permissible. یعنی اسلام اس چیز کو، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں بڑی خوبصورت حدیثیں ملتی ہیں، نبی کریم اور صلی ایک اللہ بہت پیارا اگزامپل جو حضرت عائشہ نے دیا تھا اسی سلسلے میں، علیہ کہ جب حضرت عائشہ اپنے اس ٹائم پہ ہوتی تھی پیریڈ پہ، تو چونکہ ان کا حجرہ چھوٹا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرے ہوتے تھے، نماز پڑھے ہوتے تھے، تو وہ سجدے میں جاتے ہوئے ان کے پاؤں کو جو کہ ٹچ کر رہا ہوتا تھا اور ہاں، ان کو رستے میں آتا تھا تو بالکل تھوڑا ایسے سائڈ پہ کرتے تھے، تو ایسے، یعنی شی واز ٹچنگ نبی کریم صلی اللہ علیہ یس، وسلم the prophet of God while he was offering salat۔ ایسے ہی ہے۔ اور عائشہ میں یہ بھی بتاتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے ہیں اور ان کے سر میں تیل ڈالنا ہے، کہتی ہیں مجھے پیریڈز ہوئے تھے، تو وہ حجرے میں نا، حجرے کی کھڑکی سے اپنا سر اندر کر دیتے تھے، اعتکاف میں ہوتے تھے مسجد نبی میں، اور میں ان کے سر میں تیل ڈال کے تو کنگھی کر دیتی تھی۔ سو اسلام اتنا زبردست پروگریسو تھا کہ اسلام نے یہ جو آئیڈیا تھا نا کہ عورت جو ہے گاڈ فوربڈ ایول ہو جاتی ہے یا ڈرٹی ہو جاتی ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دو تین احادیث ملتی ہیں جہاں وہ بڑے آرام سے بڑے پیار سے بات کرتے ہیں کہ یہ ایک معاملہ ہے، یہ حوا کی بیٹیوں کے ساتھ ایک معاملہ، یعنی اٹس اے فیکٹ، ہوں، اٹ از این ایونٹ، اٹ از اے فیکٹ دیٹ دس اے بایولوجیکل، ہم اسے آج کے دور میں بایولوجیکل فیکٹ کہتے ہیں۔ ہوں، وہ کوئی عورت کو انہیرنٹلی ڈیفائل نہیں کرتا، لیکن عورت کو آسانیاں پھر دے گی۔ اور میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ اگر ہم نے اسلام کو صحیح سمجھا ہوتا تو آج کے دور میں جب ہم خواتین کے لیے جب ورک پلیسز ڈیزائن کرتے، تو جو خواتین پیریڈ کرامپس اور اس کی تکلیف سے ہوتی ہیں انہیں ہمیں لیو دینی چاہیے فار ایٹ لیسٹ 2 or 3 days اے منتھ، کہ وہ آرام سے گھر بیٹھیں، اور ان کو اینول لیو، پیڈ لیو دینی چاہیے۔ اینی وے، in my world, if I created it a world of work, I would have done that. اور So آپ قرآن کے اوپر چل رہی ہوتی ہیں، اور خاص طور پہ کہ
قرآن ہی میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مجھے ایگزیکٹ وہ ورس کا نمبر نہیں یاد، غالباً آپ کو یاد ہوگا، ویئر دا ٹرانسلیشن از دیٹ ریورنس دا وومس. یس، اللہ سورہ تعالیٰ نساء کی پہلی آیت ہے. ہاں ہاں، جی. تو ہاں جی. ریورنس دا وومس یعنی ریورنس کرنے کو کہہ رہے ہیں، جس کو وہاں پہ بھی تفسیر کر کے کہ جو یہ رشتے ہیں ماں سے ریلیٹڈ، حالانکہ یہ بات نہیں ہو نہیں، یہ بات رہی نہیں. ہے. ریفرنس دا وومس کہا گیا ہے کیونکہ ووم کریٹ کرتی ہے جیسے اللہ تعالیٰ کریٹ کرتے ہیں. ووم اللہ سے تعالیٰ ریلیٹڈ ہے نا کریشن کی پیریڈ، اور بات یہ کر رہے ہیں. سب کچھ ووم ہی کی That's ایک right. پروسیس ہے. تو Yes. ایک طرف تو قرآن کہہ رہا ہے ریورنس کرو، دوسری طرف وہ کہہ رہا ہے کہ ناپاک ہے. دیٹ کریٹ ہاں. It doesn't make کنفیوژن. sense. ہاں. جی. سو میرے کہنے کا مقصد، میں یہ مثالیں اس لیے آگے لا کے رکھنا چاہ رہی ہوں کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور عائشہ سے ہمیں مل رہا ہے، یہ ام سلمہ سے، وہ فقہ ہے آؤٹ ڈور پلمبنگ کی. ٹھیک ہے. اس میں کتنی ایز ہے. ٹھیک ہے، کوئی مشکل پیدا نہیں کی گئی، بڑا بیسک ہائیجین کے پرنسپلز ہمیں دیے گئے. اب ہمیں ملتی ہے فک انڈور پلمبنگ کی، اور اس کی وجہ سے خواتین جو ہیں وہ او سی ڈی کا شکار ہیں، اور وہ بالکل سمجھتی ہیں کہ پتہ نہیں ان کو کتنے ہزار لیٹر پانی استعمال کر کے اپنے آپ کو پیوریفائی کرنا پڑے گا اور جب. سارے کپڑے دھونے اور پڑیں گے، کپڑے دھونے ایک پڑیں ایک گے. پن کلپ جو یس، ٹائم پہ ہیئر یوز کلپس. ہوتی ہے اس کو بھی پاک کرو. میں اور آپ وہ چادریں بھی دھو، یہ اور وہ جو کپڑے پہنے، جو شال لی اس کو دھو، اور جو ساکس پہنی اس کو دھو. میں نے خواتین کو دیکھا ہے، میں سوچتی ہوں یار، آپ نے اللہ تعالیٰ کو پانی کے اس مس یوز کا بھی جواب دینا ہے. اس دنیا میں لوگوں کو پینے کا پانی نہیں ملتا. ہم اکاؤنٹیبل ہیں، اس دنیا کی کسٹوڈین شپ ہماری ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ پوچھیں گے نا کہ تم نے اس دنیا کی ریسورسز کو کیسے استعمال کیا. ستارہ، میں یہ اتنا ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے بائی دا وے، اسی چیز کو لے کے کہ پہلے یعنی ایک چیز جس طرح آپ نے ابھی جو اگزامپل دیا تھا کہ کچھ چیزوں کو یہ ایز اے فیکٹ لے لیتے ہیں. تو ہوں. یہ ایز اے فیکٹ سمجھا، ایز اے اسٹیٹمنٹ آف فیکٹ سمجھا جاتا ہے کہ عورت تو مہینے میں 7 دن تو ناپاک ہوتی ہے. ہاں جی، دس از اے یہ کہتے ہیں. اسٹیٹمنٹ آف فیکٹ. اچھا، اب اس کو لے کے یہ بات کرتے ہیں ٹو جسٹیفائی، جب یہ کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ عورت پیغمبر کیوں نہیں بنی، کیونکہ عورت ناپاک ہوتی ہے، وہ مہینے میں ہر سال تو اتنی دفعہ ناپاک ہوتی ہے، تو وہ بھلا کہ یعنی انہیرنٹلی دیر فور مین آر سپیریئر، کیونکہ وہ یس، کبھی ناپاک نہیں ہوتا. دیٹس تو رائٹ. اس کو لے کے اگر وہ پیغمبر نہیں بن سکی، دیر فور وہ اسکالر بھی نہیں بن سکتی، وہ کوئی بھی اس طرح کی چیز نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ انہیرنٹلی انفیریئر ہے، کیونکہ وہ تو بیچاری ناپاک تو ہوتی ہوتی ہے. اب یہ بیسک بات وہی ہے کہ وہی جو ہاؤس آف کارڈز کی ہم بات کر رہے تھے کہ آپ ہوں. کی پوری عمارت گر جائے گی جب آپ یہ والا کارڈ نکال دیں گے کہ اسلام ڈز ناٹ بلیو کہ when a woman is going through a period that she is ناپاک. اسلام ڈز ناٹ، بلکہ اسلام اس کو آپ نے جس طرح سے کہا کہ اس کو ربش کر دیا کانسیپٹ کو. ہاں جی، اللہ تعالیٰ اس چیز کو تمام ہاؤس آف فنڈامنٹلی کارڈ ربش کر آپ کا دیتے ہیں نا. ہاں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا لینگویج یوز تو پرفیکٹ ہے نا. میرا بالکل لینگویج یوز امپرفیکٹ ہو سکتا ہے، آپ کا، ہم تو انسان ہیں. اللہ تعالیٰ کا لینگویج یوز تو پرفیکٹ ہے. سو ہی نوز ایگزیکٹلی وٹ ہی سیئنگ اینڈ ہاؤ ٹو سے اٹ. سو دیر نو ٹو ویز اباؤٹ اٹ. سو ہی یوزز دا ورڈ ادا، اور ہرٹفل پیریڈ. اٹس ہرٹ، اٹ از اے ہرٹ اور پین فار وومن. کہہ سکتے تھے نا کہ یہ جو ہے یہ ایک انہرنٹ ناپاکی ہے، یعنی وہ اسپرچولی پیور ہو جاتی ہے. ایسی تو کوئی بات نہیں کی. اسی آیت میں اللہ تعالیٰ، سورہ بقرہ آیت 222 ہے یہ، اس میں آگے جا کے کہتے ہیں کہ اور جب عورت پاک ہو جائے، یعنی اس سے مراد اس کا پیریڈ ختم ہو جائے، اور پھر وہ پاکیزگی حاصل کر لے، اس کا مطلب ہے غسل کر لے، تو پھر ہسبینڈ اور وائف اپنی ریلیشن اسیوم. اب ہم، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک فک بھی دے دیا، ایک لا بھی دے دیا. پہلے کہا کہ اس کو ہم نے آسانی دی ہے کیونکہ اٹ از اے پیریڈ آف پین فار ہر، اور مردوں کو کہا ہے ٹو ریسٹرین دم سیلوز. بیسیکلی مردوں کو کہا ہے نا ریسٹرین یور سیلف، پیچھے رہیں. ہوں ہوں اس کے بعد کہا ہے کہ عورت انتظار کرے، جب یہ معاملہ ختم ہو جائے تو پھر وہ غسل کر لے. اور اس غسل کی میں نے آپ کو تفصیلات ابھی بتائی ہیں کہ عائشہ نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں I'm a کیا. little confused. The word is purify then, that she would. طہارت کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. طہارت سے مراد ہوتا ہے ٹو کلینز یور سیلف. ہاں اور تو کلینزنگ کے دو فیزز ہیں آفٹر پیریڈ. ایک فیز ہے when your period actually finishes. ہوں Yani the biological process finishes, then you wait a few hours to make sure that it has finished, یس. and then you wash yourself. ہوں ہوں یہ دو چیزیں اس آیت میں بیان کی گئی ہیں. ٹھیک ہے. سو Just like if you go to the bathroom and you wash yourself, you That's cleanse yourself. ہاں. اور اسی طرح مرد بھی ناپاک ہوتا ہے جب وہ باتھ روم جاتا ہے اور اپنے آپ کو صحیح طرح واش نہیں کرتا، تو وہ اتنا ہی ناپاک ہوتا ہے جتنی عورت وہ، لیکن وہ اسپرچولی ناپاک نہیں ہو جاتا. اسی لیے ہم نے اس کو اسپرچولی عورت کو ڈیفائل کر دیتے ہیں. یہ ہمارے دین کے اوپر آپ کہہ لیں شیڈو ہے اسرائیلیات کا. اسرائیلیات ناٹ ان دا سینس آف پولیٹیکل سینس، جو ہم ابھی جو ملک اسرائیل میں اس کی بات نہیں کر رہی. اسرائیلیات سے مراد وہ جوڈیو کرسچین کانسیپٹس ہیں اباؤٹ ویمن، جو پھر ہمارے ہاں حدیث اور فقہ پہ ان کے اثرات ہوئے، وہ ہم تک پہنچی.
हम्म। ورنہ قرآن مجید میں کبھی بھی عورت کے بارے میں ڈیروگیٹری کوئی بات کبھی نہیں کی گئی، اور نہ اس کے وجود کو اللہ تعالیٰ نے کمتر رکھا ہے کسی بھی معاملے میں، آپ کو ملے گا ہی نہیں ایویڈنس، ٹھیک ہے؟ لیکن جو انڈور پلمبنگ کی جو فقہ ہے نا، وہ پھر اسی انفلوئنس کے تھرو، جو اسرائیلیات کا انفلوئنس ہے جس میں عورت کو ایک نیگیٹو، کیونکہ وہ تو شروع یہاں سے کرتے ہیں نا کہ اما ہوا نے آدم کو بہکایا، جو کہ ہمارا دین نہیں لہٰذا سورس آف ایول وہ تھیں، جبکہ ہمارے دین میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ بقرہ میں، سورہ الاعراف میں اس کی ڈیٹیل ہے، دونوں نے پھل کھایا، ہوں، دونوں کو غلطی کا احساس ہوا، اور دونوں نے دونوں معافی نے معافی مانگی، مانگی اور اور دونوں کو دونوں نے معاف بھی کر دیا اور اللہ دونوں کو معاف کر دیا، اور نے۔ اللہ نے کہا کہ ہمیں وہ کلمات سکھائیں کہ ہم توبہ کیسے کریں، تو اللہ تعالیٰ نے توبہ کے کلمات اور گائیڈنس بھی سکھا دی، right؟ ہوں، یہ قرآن کا نیریٹو. سو آئی وانٹڈ ٹو پوائنٹ آؤٹ کہ sin ledgers and sin accounting and the fiqh of indoor plumbing, what they do together is they create in our head kind of a mental view of God as a punitive God. ہوں، جیسے نعوذ باللہ، جیسے اللہ تعالیٰ کو بس صرف سزا دینا پسند ہے، کہ وہ ہوں، صرف جبار اور قہار ہیں، اسے سزا ہی دیتے ہیں، اور وہ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ بس وہ ہمیں سزا دیں. سو your connection with God is becomes kind of the framing of it is that God is an angry God, or God is a vengeful God, or God is a punishing God, he's a punitive God. یہ ہوں، آپ کا امیج بنتا ہے، اینڈ دیٹس ویئر دا فیئر کمز فرام. جو آپ کہیں تھے نا ارم کے ریلیجس او سی ڈی کے روٹ میں فیئر بیٹھا ہوتا ہے، وہ فیئر یہ ہے کہ یہ کوئی چھوٹی سی غلطی میں نے کی اور میری پکڑ ہو جائے گی شدید. ہوں، اچھا، اس کو بھی جب آپ تھیولوجیکلی دیکھیں، جب آپ ری فریم کرتے ہیں، تو دی اوور ویلمنگ ایویڈینس از اگینسٹ دیٹ. ہوں، اوور ویلمنگ ایویڈینس قرآن سے اور سنت سے ہمیں ملتا ہے دیٹ اللہ از اے مرسیفل گاڈ، ہی از اے لونگ گاڈ. صحیح ہے؟ اور یہ ریفریمنگ بہت ضروری ہے اگر ہم نے انگزائٹی اور او سی ڈی کو اوور کم کرنا ہے. ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی بات کو سمجھیں کہ انہوں نے خود کیا بات کی ہے اپنے بارے میں، انہوں نے خود اپنا آپ ہمیں کیسے انٹروڈیوس کرایا ہے. صحیح ہے؟ اب سب سے بڑا جو اس میں ایک ایویڈنس کا پوائنٹ ہے، اور میں کچھ آیتیں بھی ابھی آپ سے شیئر کروں گی. پہلی چیز تو یہ ہے کہ قرآن میں 114 صورتیں، 114 چیپٹرز ہیں، ٹھیک ہے؟ 113 out of 114 start with بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہوں، ٹھیک ہے؟ تو بالکل 113. ایک ایکسیپشن ہے، وہ ایکسیپشن سورہ توبہ کی ہے جو برات کی صورت ہے، اس پہ کبھی بعد میں ہم بات کریں گے. وہ ایک بڑا اسپیسیفک سچویشن ہے جس پہ بات ہوئی ہے. دیر از اے ریزن وائی، جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے تم سے اپنی مرضی اب اٹھا لی، اب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے جو دشمن ہیں ان کے خلاف کاروائی ہوئے گی، یعنی اب میں نے اپنی مرضی اٹھا لی، ان پہ حجت تمام کر دی. وہ صورت ہے، اس کو آپ کر دیں فار اٹ اسپیسیفک نیچر تھوڑا سائڈ پہ. 113 صورتوں میں اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو خود کیسے انٹروڈیوس کرا رہے ہیں. رحمان۔ اسٹارٹ ان مائی نیم اینڈ آئی ایم رحمان اینڈ رحیم. ہوں، اینڈ اٹ از ناٹ اے کوئنسیڈنس کہ رحمان اور رحیم کی روٹ ہے رحم، اینڈ رحم مینز اے وomb. ہوں، سو اسی لیے ماں کی ووم جو ہے وہ مرسی اور نرچر سے ہم ایسوسیٹ کرتے ہیں. صحیح تو ہے؟ اسی لیے اس کو ہم نے ریورنس کرنا ہے، ہم نے اس کی رسپیکٹ کرنی ہے. سو اللہ تعالیٰ کے اتنے سارے نام ہیں، اسماء الحسنہ، اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں قرآن میں I have beautiful names, but the ones that he chooses 113 times out of 114 at the start of every chapter he talks to us is his divine speech بالکل۔ its divine speech that I am merciful and I am compassionate. ہوں، سو پہلا بٹ آف ایویڈنس تو ہمارے پاس یہ سامنے پڑا ہوا ہے وحی کی شکل میں، قرآن کی شکل میں. صحیح ہے؟ دوسری چیز ہے دین کا مزاج. ہم کہتے ہیں ہمارے دین کا موڈ کیا ہے، ہوتا ہے نا ہر دین کا ایک موڈ ہوتا ہے. کچھ دین جو ہیں ہمیں پتہ ہے ہمارے ارد گرد بڑے آسٹیر ہیں، لیکن اسلام آسٹیر دین نہیں ہے، اسلام ہارش نہیں ہے، اسلام بڑی سافٹ ایجز والا دین ہے. تو اس میں ایک دو آیات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. دین آئی وانٹ ٹو لنک اٹ ٹو پرٹیکولرلی جو ریبائنک جیوڈیزم ہے، جس میں جو جیوڈیزم کے اندر جو ان کا لا، جو ان کی فقہ ہے، ہوں، اس کے بارے میں قرآن نے ذکر بھی کیا ہے which I will explain to you. اور وہ بڑی سملر اب ہو گئی ہے، ہماری فقہ بھی اس طرح کی ہو گئی ہے. پہلے میں آپ کو بتاتی ہوں جو دین کے مزاج کے اوپر آیتیں ہیں. ایک آیت ہے سورہ الحج کی، آئی بلیو یہ آخری آیت ہے سورہ الحج کی، بڑی خوبصورت آیت ہے. اور یہ ابراہیم علیہ السلام کا بھی ذکر کرتی ہے جو آپ نے شروع میں کیا تھا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں so this is سورہ الحج آیت 78. And strive in his cause as you ought to strive with sincerity and under discipline. He has chosen you and he has imposed no difficulties on you in religion. It is the cult of your father Abraham.
it is Allah who has named you Muslims both before and in this revelation, and the messenger may be a witness for you, and you be witnesses for mankind. So establish regular prayer, give regular charity, and hold fast to Allah because He is your protector and the best to protect and the best to help. So Allah Ta'ala clearly कह रहे हैं कि जो दीन मैंने तुम्हें दिया है इसमें तुम्हारे लिए कोई डिफिकल्टी नहीं है. हरज, the word haraj is used, harm or difficulty, harshness नहीं है इसमें. Hmm. फिर एक और है सूरह बकरा की आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने रोजे फर्ज किए ना. तो आयत 120 185, तो उसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि रमदान इज द मंथ इन विच was sent down the Quran as a guide to mankind and also clear signs for guidance and judgment between right and wrong. So every one of you who is present at his home during that month should spend it in fasting, etc., etc. And then Allah says, Allah intends every facility for you. He does not want to put you to difficulties. Hmm. अल्लाह ताला तुम्हारे दीन में सख्ती नहीं चाहते, शिद्दत नहीं चाहते. फिर आगे सूरह अल अराफ में वो आयत है जिसमें जो रैबाइनिक फिक है, जो जो यहूदियों में जो ज्यूज के जो ज्यूरिस्ट्स हैं, जो रैबाइज हैं, जो देर डॉक्टर्स ऑफ लॉ बेसिकली, जो उन्होंने फिक लिखी है. तो अल्लाह ताला वहां पे सूरह अल अराफ में बात करते हैं. ये है चैप्टर 7 आयत 157. Those who follow the messenger, the unlettered prophet, whom they find mentioned in their own scriptures, in the law and the gospel, for he commands them what is just and forbids them what is evil. He allows them as lawful what is good and pure and prohibits them from what is bad and impure. He releases them from their heavy burdens and from the yokes that are upon them. So it is those who believe in him, honor him, help him, and follow the light which is sent down with him. It is they who will prosper. Hmm. यानी अल्लाह ताला इस सूरत में कह रहे हैं यहूद और नसारा दोनों को कि तुम्हारे सहीफों में, गॉस्पेल में यानी इंजील में, और द लॉ, जब कुरान द लॉ अक्सर इस्तेमाल करते तो तौरात की बात कर रहे थे. सो तौरात में और इंजील में तुम्हें जिक्र मिलता है एक उम्मी नबी का, अनलेटर्ड मैसेंजर, उम्मी रसूल, रसूल उम्मी, यानी जिसकी कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं है. वो आएगा, वो तुम्हें दीन में अच्छी बातें बताएगा और हलाल और हराम और तय्यबात और खबाइस के बारे में बताएगा, और वो तुम्हारी गर्दनों पे से जो तौक पड़े हैं उनको उठा देगा, Hmm. आसानी पैदा कर देगा, यानी दीन में आसानी. अच्छा, मोहम्मद असद ने फिर जो इसका फुटनोट दिया है अपनी तफसीर में, मैसेज ऑफ द कुरान, दिस इज फुटनोट 125 टू दिस वर्स. वो कहते हैं दिस इज अ रेफरेंस टू द मेनी सवेयर रिचुअल्स एंड ऑब्लिगेशंस व्हिच वर लेड डाउन इन मोज़ेक लॉ, इन द लॉ ऑफ मोसेस, as well as the tendency towards asceticism evident in the teachings of the Gospels. So, according to Asad, it seems that the Quran is telling people that as further civilizational development has taken place, this unlettered prophet Muhammad will bring a law that will give ease. Hmm. ठीक है, यानी उनके जो दीन थे उसमें इतनी सख्तियां पैदा हो गई, लोगों ने पैदा की, और ये जो अब आखिरी रसूल आ रहे हैं ये तुम्हें दीन बताएंगे और तुमसे सख्तियां उठा लेंगे. Hmm. अच्छा, हमने क्या किया है अपनी फिक्र में, वही सख्तियां दोबारा से जमा कर हाँ, दी, ठीक है, बिल्कुल. और उसमें हमने लोगों को परेशान किया हुआ है. अच्छा, इस मौके पे एक बहुत ज़बरदस्त कुछ आयात हैं जो मैं बाइबल से कोट करना चाह रही हूँ, इफ दैट्स ओके, फ्रॉम द Okay. गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू. Okay. सो गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू में बड़ा मज़ेदार 3-4 पैराग्राफ्स हैं. ईसा अलैहिस्सलाम इज़ वेरी एलोक्वेंट, राइट, और जब वो गुस्से में बात करते हैं बड़ा मज़ा आता है. तो उन्होंने ये जो सारे मैन ऑफ रिलीजन है ना, जो ये जो फिक लिख रहे हैं और जो पॉलिटिकल क्लाउट है जिनके पास, आप समझे उनको नॉटी स्टेप पे बिठा के डांट रहे हैं. वो सही है, Hmm. बड़ा कथार्टिक है वो, बड़ा मजा आता है उन पैराग्राफ्स को पढ़ने में. मैं सारे नहीं पढ़ूंगी लेकिन एक मैं सेट ऑफ वर्सेस आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ क्योंकि Please. वो हमारी इस डिस्कशन से बहुत इंटीमेटली लिंक्ड हैं. सही है, और सूरह अल अराफ की इस आयत को भी थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं. लेट मी जस्ट डू अ स्क्रीन शेयर. मैंने उसको वो निकाल लिया था ताकि आसानी रहे. वही बात है कि मेरे पास इतनी सारी डॉक्यूमेंट्स खुले हुए हैं कि मुझे वो मिलनी नहीं है. एक सेकेंड, जस्ट bear with me, let me try again, let's see if I can bring this up. फिर दोबारा से ट्राई करती हूँ. यस, हियर इट इज. आपको मेरी स्क्रीन नजर आ रही है इरम, विद ब्लू बैकग्राउंड आ रही है, और आ रही है. बीच में? ओके, सो ये मैंने वर्सेस ली हैं गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू से, द बुक ऑफ मैथ्यू इन द न्यू टेस्टामेंट, चैप्टर 23 है ये, एंड आई एम यूजिंग द ऑथराइज्ड किंग जेम्स वर्जन. Okay.
और ये बाइबल गेटवे पे मिल जाएगा, BibleGateway.com पे। सो अब आप ये देखें, ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं बात कर रहे हैं स्क्राइब्स ऑफ फेरिसीज। स्क्राइब्स थे जो डॉक्टर्स ऑफ लॉ थे, जिनको आप हमारे ज्यूरिस्ट या फुकाहा कहते हैं। और फेरिसीज जो हैं वो लैंडलॉर्ड्स थे, और वो ज्यूरिस्ट के साथ मिल के साथ दीन का पावर प्ले करते थे बेसिकली। सो दीज आर पॉलिटिकल पीपल बट आल्सो रिच पीपल। सम ऑफ देम वर आल्सो स्क्राइब्स, यानी उनमें कुछ उलेमा और ज्यूरिस्ट भी थे। अब ईसा अलैहिस्सलाम बेसिकली गुस्से में उनसे बात कर रहे हैं, कह रहे हैं वो unto you scribes and Pharisees hypocrites, for you pay tithe, so you pay tax of mint and anise and cumin, and have omitted the weightier matters of law, judgment, mercy, and faith. These ought you to have done, and not to leave the other undone. You blind guides, which strain at a gnat and swallow a camel. वाह। राइट, सो मच्छर छानते हो और ऊंट निगल जाते हो। ये हम्म। बिल्कुल वो है कि औरत नेल पॉलिश ना लगाए, बस नेल हम्म। पॉलिश ना लगाए, मच्छर छानी जा रहे हैं, ऊंट निगल रहे हैं। औरत हम्म। को इनहेरिटेंस ना मिले, ना हाँ। मिले, डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा हो, उसको हाँ। पढ़ने लिखने का हक ना मिले, खैर है। सो ऊंट खैर। निकल रहे हैं, मच्छर। सो दिस इज ब्यूटिफुल, यू ब्लाइंड गाइड्स विच स्ट्रेन एट अ gnat एंड swallow a camel. और इसमें ये भी आता है बाय द वे कि ये जो हमारे अफगानी भाई हैं हम्म, जिनका नाम मुल्ला मुत्तकी और फलाना मुत्तकी और मुल्ला फलाना, और औरत जो है वो इतने उसके मामले में ऑस्टेयर हैं दीन के मामले में, और वैसे शराब उनकी सबसे बड़ी एक्सपोर्ट है, और एक्सपर्ट है। और उसमें या सारे ये मुल्ला साहब इन्वॉल्व हैं, और पैसे इन्होंने बाहर के मुल्कों में रखे हुए हैं, अपनी हाँ बेटियों जी, को बाय द वे बढ़ा रहे हैं बाहर, पढ़ा रहे हैं और दूसरों की पानी लड़कियों बेटियों को को स्कूलों से निकाल के पूरी एक जनरेशन को जहालत की तरफ तबाह लेके कर जा रहे रहे हैं हैं, और बिल्कुल। उनको बंद कर दिया है। सो दे विल स्ट्रेन एट एन gnat एंड swallow a camel. और बिल्कुल। ये जो है प्रिस्क्रिप्टिव, ये जो प्रिस्क्रिप्टिव दीन हमें मिलता है ना, जिससे हमने बात शुरू की थी, ये उसकी कैरेक्टरिस्टिक है। बिल्कुल है। ये बाल की खाल उतारी जाएंगे, लेकिन वो जो छोटी बड़े छोटी बड़े चीजों मसले पे हैं ना, सख्त जजमेंट होगी, बिल्कुल सही। बड़े बड़े मसले हैं, एक हस्बैंड अपनी बीवी को मार रहा है, कहेंगे बर्दाश्त करो यार, सब्र करो, या अल्लाह ये तुम्हें कि सब बीवी देगा। कि दूसरी शादी कर ली है और औरत हाँ, अब तबाह हो गई है, उसका मेंटल हेल्थ खत्म हो गई है, हाँ, और उसको कह रहे हैं कि तुम अगर अच्छी मुसलमान हो तो तुम्हें कोई हाँ, मसला ही नहीं होना चाहिए, तुम्हारी तुम सब्र करो मुस्लिम एकदम। आइडेंटिटी, जिस तरह साहिल अदीम साहब ने कहा था कि आपका मसला ये है कि आप इफ यू हैड योर आइडेंटिटी एज अ मुस्लिम वुमन यू वुड नॉट फील एनी पेन दैट योर हस्बैंड हैज मैरिड। 20-30 साल तुमने उसको किसी के साथ हाँ शेयर नहीं किया, जी, लॉयल्टी का एक एक्सपेक्टेशन बड़ी नॉर्मल है, वो सब कुछ एक तरफ, एक तरफ, तुम्हारी हाँ। आइडेंटिटी एज अ मुस्लिम वुमन वो फॉल्टी है, हाँ जी, और तुम्हारा ये मसला है। तो अगर हम वाह। मुसलमान हैं तो फिर हमारी फीलिंग्स तो होनी नहीं चाहिए, होनी फीलिंग्स नहीं चाहिए, और वैलिडेटेड है हम ही तो नहीं। फिर जहन्नमी, इसीलिए तो हम जहन्नमी औरतें हैं, हाँ क्योंकि जी, अब अपने फीलिंग्स आ गई हस्बैंड से एक्सपेक्ट करते हैं कि मेरे साथ लॉयल रहे। ऐसे ही। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम जो है ना, यहाँ पे ठीक कर रहे हैं, जो कर रहे हैं वो कहते हैं, यू आए। ब्लाइंड गाइड्स, यू स्ट्रेन एट अ gnat एंड यू swallow a camel. Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites! For you may clean the outside of the cup and of the platter, but within they are full of extortion and excess. वाह। अब वो आपने जो शुरू में बात की थी ना, कि एक खातून ने जो अपने कॉलीग्स, एक कॉलीग को परसिक्यूट किया और उसको निकाला, खुद उन्होंने नकाब किया हुआ है। अब कप की आउटसाइड और प्लेटर तो साफ है, हम्म। लेकिन उसके अंदर एक्सेस है। क्यों? क्योंकि आपने पावर अपनी को मिसयूज करके किसी की जिंदगी तबाह कर दी। सो आउटसाइड द कप क्लीन है, वो यही काम ये स्क्राइब्स और फेरिसीज करते हैं। देन ही सेज, दाउ ब्लाइंड फेरिसी, cleanse first that which is within the cup and platter, that the outside of them may also be clean. यानी पहले अंदर से अपना तज़किया करो, ताकि तुम बाहर से साफ हो। जब आपका दिल अंदर नरम होएगा तो आप अपने कॉलीग्स को परसिक्यूट नहीं कर रहे होंगे जज करके, ठीक है, उनकी जॉब से उनको स्लैंडर नहीं कर रहे होंगे। देन ही सेज, वो unto you scribes and Pharisees, hypocrites, for you are like unto whited sepulchres, which indeed appear व्हाट इज अ beautiful. सेपल्कर? A लाइक sepulchre अ is churches में इस्तेमाल होता है, it's like uh, जग? I'll, no, it's not a rug, it's like a staff, like a formal सा staff होता है जिसके ऊपर ग्लोब सा बना होता है, गॉट इट, गॉट इट, गॉट इट, ठीक right? है, समझ गई मैं बिल्कुल, वो हाँ, तो फिर से पकड़ा वो होता उसको है। पकड़, हाँ। So woe unto you, scribes and Pharisees, you hypocrites, for you are like unto whited sepulchres, which indeed appear beautiful outward, but within are full of dead men's bones and of all uncleanness. Even so, you also outwardly appear righteous unto men, but within you are full of hypocrisy and iniquity. वाह। So it is so beautiful. This set of verses is so beautiful from the Gospel of Matthew in explaining कि ये जो दीन बना के पेश करेंगे, इसके अंदर क्या हिपोक्रेसी और इनिक्विटी है, और इस दीन की जो ये जो हम तक पहुंचता है ना, रूल्स एंड रेगुलेशंस वाला, इसकी मेन कैरेक्टरिस्टिक ये है दैट दे विल
sieve out the gnats, they will strain the gnats and they will swallow camels. وہ آپ کو آپ کی نیل پالش لگانے پہ ختم کر دیں گے ایز اے مسلم. لیکن اگر آپ کسی فوڈ بینک کے اندر یا سوپ کچن کے اندر ہوم لیس لوگوں کو کھانا کھلا رہی ہیں نا، اس کی کوئی قدر نہیں آئے گی. آپ کو آپ کی نیل پالش کے اوپر جہنم میں بھیجا جائے گا. ناٹ دیٹ یو آر ڈوئنگ چیریٹی ان فیڈنگ ہنگری پیپل. اینڈ دس از وٹ آئی وانٹ دی آڈینس ہیئر ٹو اسٹارٹ ٹو ڈیولپ دیٹ کریٹیکلٹی. دیکھیں کہ آپ کی کامن سینس اس بارے میں کیا کہتی ہے کہ یار یہ کس قسم کی باتیں ہم سے کی جا رہی ہیں. پھر عورتیں بیچاری کیا کرتی ہیں، خواتین، وہ اپنا ہائر پرپز ان لائف، کوئی آرٹسٹ بننا چاہتی ہے، کوئی میوزیشین، کوئی ایتھلیٹ، کوئی اسکالر، کوئی لائر، وہ سب چھوڑتی ہے اور وہ گھر کے اندر بیچاری دم گھٹ ہو کے بیٹھ جاتی ہے. کیونکہ اگر وہ آئی براز بنائے گی تو وہ سنر ہے، وہ نیل پالش لگائے گی تو سنر ہے، وہ بال نظر آ جائیں گے تو وہ سنر ہے. تو غیر کیا محرم سے بات کرے گی تو سنر ہے، آواز. کالگ سے بات کرے گی تو وہ سنر ہے. آپ کو مزے کی بات بتاؤں، بائی دا وے ستارہ، آئی وانٹیڈ ٹو شیئر ود یو. This conversation has been very triggering for me, by the way. Oh, I'm sorry. No, not you didn't do it. No, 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 my dear, not you. Because it, I think ہم سب اس طرح سے، میں تو کہہ سکتی ہوں اپنے لیے کہ وکٹمائز ہوئے ہیں کہیں نہ کہیں. اینڈ آئی واز ریزڈ ان اے ہاؤس ہولڈ ود اے ویری ویری ہیوی انفلوئنس آف الہدا. مائی مدر واز ون آف دا فاؤنڈنگ ممبرز. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، آمین. سو بہت سی چیزیں جو آپ کہہ رہی تھیں وہ ایکسپیرینس. سو دیر واز اے لاٹ آف سیڈنس بائی دا وے دیٹ کیپٹ کمنگ اپ. سو آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو شیئر دیٹ ود یو ان کیس آر ویورز فیل اسٹف لائک دیٹ ہیپننگ. بیکاز جب آپ ریئلائز کرتے ہیں کہ یہ کتنا ظلم ہوا ہے، اور میں نے بھی ایک ینگ بچی جب تھی تو یہ ظلم برداشت کیا تھا، جو کیونکہ یہ ہے ظلم اور پرسیکیوشن ہے، تو اس کی بہت سی انہیل ٹراما کی سیڈنس اوپر آتی ہے، جو کہ دیٹس وٹ آئی واز جسٹ فیلنگ ایز ویل. اور میرے دماغ سے بات نکل گئی ہے کہ میں نے شروع کیوں کی تھی. خیر آپ کنٹینیو کریں. آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو اکنالج دیٹ کہ اگر کوئی یہ فیل کر رہے ہیں تو یہ ایک، یہ ہمارے اللہ کی طرف سے نہیں ہے، یہ ہمارے دین کی طرف سے نہیں ہے، یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی نہیں ہے، یہ ان لوگوں کی طرف. اور خود مرد حضرات بھی بائی دا وے بہت پرسیکیوٹڈ ہیں اس ورژن آف اسلام میں، جو اب ایک مسخ شدہ شکل بن چکی ہے اسلام کی. اور جب لوگ کہتے ہیں کہ آپ کیوں بات کرتی ہیں، کیونکہ جو ہم سچ مچ میں جو اللہ کے دین سے، اللہ کی کتاب سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، ہمیں تکلیف ہوتی ہے، ہمیں غصہ چڑھتا ہے کہ ایک اتنے حسین خوبصورت دین کو مسخ کر دیا انہوں نے، اور اڑے ہوئے ہیں اس بات کے اوپر. اور آپ نے ابھی کہا تھا کہ اسلام واز ویری پروگریسو فار اٹس ٹائمز. میں تو کہتی ہوں ستارہ، اسلام از دا موسٹ پروگریسو ریلیجن ایون ٹو دس ڈے. اسلام جیسا پروگریسو ریلیجن کوئی ہے ہی نہیں. بیلنس تو ہے ہی، لیکن پروگریسو بھی بہت ہے. اگر آپ ریلیجن کے طور پہ دیکھیں کمپیریٹیولی، دیر از نو ریلیجن ایز پروگریسو ایز اسلام. سو اس کو مسخ کرنا ایک ظلم ہے. اور پھر سے وہی بات کہوں گی کہ ہم سے جو لوگ ڈرتے ہیں، جو اس خوف میں، ایکچولی خوف آپ کو اللہ کا نہیں ہے. اگر آپ آرام سے بیٹھ کے سوچیں، خوف اللہ کا نہیں ہے. وہ تو ابھی ستارہ نے بھی کہا کہ وہ بار بار اپنے آپ کو انٹروڈیوس ہی کراتا ہے ایز رحمان اور رحیم. اور یہ جو خوف ہوتا ہے کہ کہیں میں غلطی نہ کر جاؤں، آپ کے اوپر اللہ نے یہ کبھی بھی نہیں کہا کہ بات سنو، تم نے جب تحقیق کرنی ہے تو غلط نہیں کرنا، یو مسٹ ارائیو ایٹ دا رائٹ کنکلوژن. اس نے کہا کہ سوال تم پوچھو، یہ تمہارا فرض ہے، میں تمہیں سمجھ دوں گا، میں گائیڈنس دینا میرا کام ہے. تو اگر آپ نے سنسیئرلی سوال پوچھا اور اس تحقیق کے نتیجے میں، لیٹ سے کہ آپ کے پاس چوائس ہے رائٹ جانا ہے کہ لیفٹ جانا ہے، اور آپ لیفٹ گئے اپنی تحقیق کی بیسس پہ سنسیئرلی، اور اگر وہ رستہ غلط ہے، جو کہ میں تو مانتی نہیں کہ غلط ہوتا ہے، لیکن وہ اگر غلط بھی ہے تو دیٹ از آن گاڈ. اللہ نے آپ کو کہا تھا میں گائیڈ کروں گا. کبھی کبھار وہ جان بوجھ کے غلط طرف بھی گائیڈ کرتا ہے کہ آپ یہ سمجھ سکیں کہ یہ غلط ہے. فار ایگزامپل، اگر ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہی ایگزامپل دیکھیں، آئی مین پورے کا پورا دین کو سمجھنے کا طریقہ حضرت ابراہیم کے ایگزامپل میں، جس کے لیے ہمیں کہا بھی اللہ تعالیٰ نے کہ وہ اپنی ذات میں ایک امت تھے. What did he do? He first questioned the religion and the beliefs of his forefathers. Do you think he did not have any fears? Of course he did. That's a human thing کہ آپ اپنی ٹرائب کو بلونگ کرنا چاہتے ہیں. یہ ہمارے اندر وائرڈ ہے بایولوجیکلی. انہوں نے وہ کوشچن کیا لاجک کی بیسس پہ. انہوں نے کہا یہ بت تو میرے خدا نہیں ہو سکتے. لیکن پھر کون ہے خدا؟ کوئی تو ہے. Did he immediately find God? No, he did not.
انہوں نے پہلے سورج کو سمجھا پھر چاند کو سمجھا، بس وہ برش آف کر دیتے ہیں ہمارے اسکالرز بھی جب بتاتے ہیں، وہ کوئی ایک دن کا عمل نہیں تھا کہ صبح انہوں نے یہ دیکھا پھر رات کو انہوں نے یہ دیکھا اگلے دن تک ان کو خدا مل گیا. نو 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 نو. اٹ مسٹ ہیو بین اے اسٹرگل دیٹ ٹک سم ٹائم. اس پہ انہوں نے فیتھ کیا ہوگا، بلیو کیا ہوگا. اگر سورج کو خدا مانا تو موسٹ لائکلی اس کی ورشپ بھی کی نا پھر. یہ نہیں، یہ تو بات کرتے ہوئے سب ڈر جاتے ہو، نو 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 ناٹ ابراہیم علیہ السلام. ویل ہی مسٹ ہیو ورشپڈ اٹ تھنکنگ اٹ از گاڈ. سو ایونچولی اللہ نے پھر، کیونکہ یہ اللہ نے اپنے اوپر ذمہ داری لی ہوئی ہے کہ سنسیئرلی مجھے سیکھ کرو. یہ وہ ایک دعا ہے ستارہ جو مجھے اتنی پیاری لگتی ہے یہ بات، کہ یہ دعا نہ اللہ کبھی رد کرتا ہے نہ اس میں ڈیلے کرتا ہے. میننگ کہ تمہیں اس زندگی میں دنیا میں ملے گی یہ دعا، اور وہ ہے ہدایت کی. اللہ سے سچ کی ہدایت مانگو. فرض کریں کہ میں نے یہ سرچ شروع کی، اور میں نے تمام میں نے جب یہ سرچ شروع کی تھی نا، آئی واز اباؤٹ 30. تو کیونکہ اس سے پہلے تو ڈینائی کر چکی تھی کہ میں نہیں مانتی اسلام کو. آئی واز اے ڈینائر آف اسلام، ریبیل کر گئی ہوئی تھی. سرچ شروع کی تو آئی واز مے بی 32 کی تھی. اور میں ڈرتی تھی، اب پتہ نہیں، مجھے تب لگتا تھا پتہ نہیں زندگی گزر گئی ہے، اب پتہ نہیں کتنی رہ گئی ہے، ہر ایج پہ یہ لگتا ہے. تو بڑی پیاری بات مجھے اس زمانے میں جو ایک صوفی ٹیچر تھے انہوں نے کہی کہ اگر آپ نے فرض کریں آپ کی عمر 80 سال تک کی ہے اور آپ 79 کی ایج تک غلط اپنی طرف سے رستے پہ چلتی رہیں لیکن سنسیئرلی چلیں، آخری سال میں آپ کو اللہ نے سچ بتا دیا، دیٹس اٹ، آپ کا پچھلا پورے کا پورا ہدایت پہ مانا جائے گا اس کی. تو بلکہ آخری لمحے میں بھی آ گئی تو اور اس کا وعدہ ہے کہ مانگو گے تو دوں گا. سو ڈرنا نہیں چاہیے. جس سے یہ ڈر ہمارے اندر ان لوگوں نے ڈالا ہوا ہے بہت زیادہ. رائٹ رانگ لیفٹ رائٹ. ایک جو ادھر اسیڈک جوز ہیں ان کا آپ دیکھیں، ان کی تو یہ چیز بھی ہوتی ہے کہ منگل کے روز صرف پیلے کپڑے پہننے ہیں، پیلا کھانا کھانا ہے، یہ نہیں کرنا ورنہ آپ ہیل میں جا رہے ہیں. دیٹس ان کو رائٹ. تو اتنا زیادہ اسی طرح وہی کی بات ربائن میں ہمارے یہی پاس چیز آ ہے. گئی. ہاں، جو عیسیٰ علیہ السلام پھر اگر آپ یہ پورا سیٹ آف ورسز میتھیو کے چیپٹر 23 پورا پڑھیں نا، وہ مزید مثالیں بھی پھر اس میں عیسیٰ علیہ السلام لے کے اٹس آتے ٹو ہیں. مچ. مثلا آپ دیکھیں نا کہ اب رولز کو آپ نے اتنا بڑھا دیا کہ کوشر کچن کے اندر 2 سنک علیحدہ ہیں، 2 فریج علیحدہ ہیں، کیونکہ جس فریج میں آپ نے میٹ رکھنا ہے دوسرے فریج میں آپ نے میٹ نہیں رکھنا ہے. سو دیکھیں نا کہ جوش لا بھی جب جوش لا میں جو آرتھوڈاکس جوز ہیں ان کے اندر یہ بھی ہے کہ مینسٹرویشن ختم ہونے کے 1 ہفتے بعد تک عورت کو انتظار کرنا پڑتا ہے بفور شی کین ہیو فزیکل ریلیشن ود ہر ہسبینڈ. دیر از سم کائنڈ آف اے ہر جوائنٹ مہینے دے سے ہیو ٹو وہ گو انٹو. میں سے دو بہت ویئرڈ ہفتے ہے. وہ ادھر نکل. ہاں، تو آپ جب ان چیزوں کو بڑھاتے جائیں گے تو آپ سمجھیں کہ زندگی ان لیویبل ہو جاتی ہے، اور پھر یہیں پہ پھر او سی ڈی کریٹ ہوتی ہے. یو ڈونٹ نو ہاؤ ٹو بی، ہوں. یو ڈونٹ نو ہاؤ ٹو لیو. میں کیسے جیوں؟ ٹھیک ہے نا، انسان یہاں پھنس جاتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. اور باقی آپ کی یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہماری کانورسیشن ٹریگر بھی کرے گی. ہو سکتا ہے کوئی اپسیٹ اور ٹراما سرفیس پہ آئے، لیکن وہ ڈاکٹر گیبر میٹی بہت اچھی بات کرتے ہیں. ویل اسپیک ود ہم اباؤٹ ہم ان اے مومنٹ. وہ کہتے ہیں کہ ٹراما از ناٹ دا سرکمسٹانسز. یس دا سرکمسٹانسز ہیو کریٹڈ دا ٹراما، بٹ واٹ وی ڈیفائن ٹراما ایز از دا وونڈ. جو آپ پہ زخم جو لگا جو رہ گیا ہے وہ ٹراما ہے. اس سے ڈیل کرنا، اس کو ہیل کرنا ہے، اس پہ مرہم لگانا ہے، کرنا بہت ضروری ہے. ہاں. ضروری ہے. اور رومی اس پہ بہت خوبصورت بات کرتے ہیں. اور میں اگر کوئی یہاں پہ تھوڑا ان چیزوں سے اپسیٹ بھی ہو رہا ہے تو میں ان کو یہ چیز، اور میں خود بھی یہ چیز سوچتی ہوں کہ میری زندگی میں سب سے زیادہ گروتھ جو ہے نا وہ میرے اپسیٹس اور آزمائشوں کے دوران ہوئی بے ہے. شک. رومی کہتے ہیں نا کہ دا وونڈ از ویئر دا لائٹ انٹرز. سو جو ٹراما اور جو وونڈ ہے نا وہیں پہ ہی وہ جو ایک لائٹ ہے نا، میں نے اس کے کمپیشن اوپر ہے. ایک ایکسرسائز بھی بنائی ہوئی ہے وچ آئی وڈ انکریج. اگر کسی اور کو بھی واقعی یہ ٹراما ٹریگر اپ ہوئی ہیں، ٹراما نکلا ہے، ون آف دا بیسٹ ویز ٹو ہیل اٹ، میں نے رومی سے ہی انسپائر ہو کے یہ ایکسرسائز بنائی تھی. اٹس کالڈ دا روز اینڈ دا تھورن. سو وی کین سی دا تھورن کلیئرلی بیکاز اس میں پین ہے. بٹ دین اگر آپ بیٹھ جائیں اس ایونٹ کو لے کے کہ اگر تھورن ہے تو پھر روز بھی ہوگا ہر حال میں. فائنڈ دا روز بیکاز اللہ کا وعدہ ہے کہ فائنہ مال اسرے یسرا انہ مال اسرے یسرا ویریلی Yes, ود they're ود paired. ہاں Hardship and ease paired، are always paired. اکٹھے With ہیں. every hardship, there's ease. With every اب hardship. میں نے اپنی زندگی کی جب جتنی میں نے انسیڈنٹس لکھے کہ یہ میری انسیڈنٹ کا ٹراما کریٹنگ انسیڈنٹ ہے، اور میں نے اس کے اوپر بیٹھ کے کہ تھارنز آئیڈینٹیفائی ہو گئے، ناؤ آئی مسٹ فائنڈ دا روز. Mhm. میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں اتنی شکر گزار ہوں اپنی زندگی کے لیے، خاص طور پہ ان ہارڈ شپس کے لیے. بیکاز Mhm. دا ہارڈ شپس آر واٹ ایکچولی کیریڈ دا ریئل بلیسنگس، جو بعد میں Yes. پھر سمجھ آئیں، اس وقت نہیں سمجھ آتی. ان کے بغیر زندگی بے رنگ ہوتی، زندگی بے Mhm. معنی ہوتی، بے مقصد ہوتی.
اور وہ ہارڈشپس نہیں فورس کیا ٹو گو ان ٹو سیلف ڈیولپمنٹ ٹو فائنڈ یس. دا ٹروتھ. اور یہ یعنی ایکچولی اللہ کی طرف سے کوئی ہارڈشپ آتی ہی نہیں ستارہ. دیر از نتھنگ. اللہ کی طرف سے صرف خیر آتی ہے. ہارڈشپ ہوتی ہے، سوری آئی ریفریز اٹ، ہارڈشپ میں بھی خیر ہوتی ہے. اللہ کی طرف سے بدی نہیں آتی، ہر حال میں صرف خیر ہوتی ہے. ایون اف این ایونٹ واز ٹرومیٹک فار یو، اس میں بھی آپ کے لیے خیر تھی. ایسا ہی ہے. اور اس لیے ہر آزمائش سے انسان جب نکلتا ہے پرووائڈیڈ دیٹ یو فریم اٹ. فریمنگ جیسے فریم فریمنگ کرنا بہت بھی ضروری ہے. فریمنگ یہ بھی امپورٹنٹ ہے روز اینڈ کہ آپ تھارن کی وکٹم فریمنگ نیریٹو، ہے نا. ہاں کیونکہ آپ وکٹم نیریٹو لے لیں گے تو گروتھ نہیں ہوئے گی. ہم، لیکن اگر آپ ایک سیلف کمپیشنیٹ نیریٹو لیں گے اور آپ کہیں گے کہ جی یہ جو کام میرے ساتھ ہوا ہے میں نے کسی اور کے ساتھ نہیں کرنا، میرے ساتھ کسی نے جو ظلم کیا ہے میں نے کسی کے ساتھ نہیں کرنا. نا یو اسٹاپ دا سائیکل آف ٹراما، نا یو اسٹاپ دا سائیکل آف ابیوز، نا یو اور ڈو. میں اسی میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں گی، پھر آپ پلیز وہ ایکسرسائز شیئر کریں کہ ہم نے ایک بہت خوبصورت ایگزامپل اس کا اس وقت دنیا میں دیکھا ہے کہ جیوز کا، یہودیوں کا، انہوں نے ہولوکاسٹ کو لے کے زائنسٹ نے اس کے ساتھ کیا کیا کہ جو ہوا ان کے ساتھ انہوں نے کہا اس سے 10 گنا بڑھ کے ہم کریں گے. اور سب سے جو loudest voices that have been criticizing Zionists are those of Jews جنہوں نے یہ کہا کہ جو ہمارے ساتھ ہوا ہم کسی کے ساتھ نہیں ہونے دیں گے. دیٹ از اٹ. دونوں سائڈ بائی سائڈ ایگزامپلز ہم کھڑے دیکھ لیں. ایسے ہی ہے. دس اے ونڈرفل ایگزامپل. آئی کمپلیٹلی اگری. کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہم جو لوگ زائنزم کے خلاف کھڑے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جب آپ انسانوں کو ڈی ہیومنائز کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، اور ہم، ہم یہ ڈی ہیومنائزیشن کسی کے ساتھ نہیں کریں گے. اچھا، اسلام میں بھی آپ دیکھیں یہ جو پرسکرپٹیو اسلام ہے نا، جو ہم جس کی ہم بات کر رہے ہیں، جس کو ہم آج کرٹیک کر رہے ہیں، یہ ڈی ہیومنائز کرتا ہے لوگوں کو. یہ ڈیمونائز کرتے ہیں. اور اس پرسکرپٹیو اسلام کے اندر انسان کی اوتھینٹک سیلف کے لیے کوئی جگہ نہیں. ہم، مثلا لیٹ سے مجھے آئی ڈونٹ نو کلر پسند ہے. آئی ڈونٹ نو لیٹ سے آئی ریئلی لائک ویئرنگ مرون، اٹس اے برائٹ کلر. ہم، اور آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ نہیں، اسلام کے مطابق آپ نے برائٹ کلر پہنے، اب آپ نے نامحرم مین اٹریکٹ کر دیے اور وہ سارا کچھ شروع ہو گیا. تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ گریز اور بلیکس پہ چلے جاتے ہیں. آپ دیکھیں اس لیے ہمارے ہاں جو آئیڈیل مسلمان عورت دکھائی جاتی ہے اس نے ایک بلیک. بڑا اسٹیر ہولیا بنایا ہوگا، وہ بلیک میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے. سو اس میں کلچر کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، کوئی ہماری اوتھینٹک ایکسپریشن کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. کوئی نہیں ہے. جبکہ اسلام کی اصل پاور پتہ ہے کیا ہے؟ اسلام کی اصل پاور یہ ہے کہ اسلام نے کبھی کلچرل ڈائیورسٹی کو ڈیمیج نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ اسلام کولونائزنگ ریلیجن نہیں ہے. ہم، دیکھیں، آپ نے زائنزم کی بات، جو کولونائزر ہوتا ہے نا وہ کیا کرتا ہے؟ واٹ از زائنزم ڈوئنگ ان پیلسٹائن؟ اس نے ان کے گھر تباہ، مسجدیں تباہ، پیلسٹینین کرسچنز کے اینشنٹ چرچز تباہ، ان کے اسکولز اور یونیورسٹی کو تباہ کر دیا، ان کے آرکائیوز تباہ کر دیے، ان کی ساری ہسٹری، ان کی میموری، ہسٹوریکل میموری ان سے لے لی. اب وہ ہم. نئی ڈالیں گے. کالونائزر ہمیشہ ہی کرتا ہے. جب کالونائزر پاکستان میں آتا ہے تو ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم پنجابی، سندھی، بلوچی اور سارا کچھ ہیں، اور ہم انگریزی بولنا شروع کر دیتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ انگریزی میڈیم اسکول میں جانا تمغہ ہے ہمارا. تو ہم اپنی لینگویج کی خوبصورتی کو بھول کے کسی اور لینگویج میں چلے جاتے ہیں. ہمیں اپنا آپ، اپنی اوتھینٹک کالونائزیشن یہ کرتی ہے. اسلام از ناٹ اے کالونائزنگ ریلیجن. اسلام نے ہمیشہ کلچرل ڈائیورسٹی کو اپریشیٹ. اور اس لیے آپ دیکھیں کہ انڈونیشین مسلم اور لباس پہنیں گے، انڈین مسلم اور لباس پہنیں گے، پاکستانی مسلم اور لباس پہنیں گے. یہ ہماری کلچرل رچنس ہے. اسلام تو اس ڈائیورسٹی کو پسند کرتا ہے. لیکن جب یہ ہماری یہ جو وہابزم کے اندر یہ جو عربائزیشن ہوئی ہے نا، پھر وہ عربائزیشن بھی جو وہابزم نے ڈیفائن کی ہوئی تھی، اس میں پھر ہماری خواتین پہ بہت امپیکٹ ہوا ہے. کیونکہ ان کی اوتھینٹک سیلف جو ہے وہ کہیں نظر ہی نہیں آ سکتی آپ کو. کیونکہ یور اوتھینٹک سیلف از دی ایول ٹیمپٹنگ سیلف ہوتا ہے. میں آپ کو یہ کہوں ستارہ کہ اوتھینٹک سیلف ہمیں خود پتا بھی نہیں ہوتا کئی دفعہ کیونکہ اسی وہ لیے اتنا نا کہ دبا ہوا ہے. دبا میں ہوا آپ ہے. کو بتاؤں، ہاں. میری ایک اسٹوڈنٹ بڑی پیاری بچی ہے، ینگ ایج میں اس کی شادی ہوئی اور ینگ ایج میں ہی طلاق ہو گئی، اور ینگ ایج میں ہی شی فاؤنڈ می، اور ابھی وہ 30 کی نہیں ہوئی ہے اینڈ شی از اسپینٹ لائک 3 years ان مائی کوچنگ. اور آئی واز ہیلپنگ ہر وہ میں ان کو ایک کورس کرواتی ہوں ان ہاؤ ٹو میک این اٹریکشن پلان وچ از بیسکلی جسٹ what are the ideal traits that you would like to see in your husband to be, what are the negotiables, what are the non-negotiables, یہ وہ because the more clear you are تو آپ کبھی اگر کسی کو ملیں and suddenly you can't decide, well go back to your list and یہ وہ, and of course the more clear you are the faster that actually happens because now you have clarity in your mind. تو ہم پھر وہ میں پروسیس کافی لمبی ہوتی ہے اور اس میں اینڈ میں ایک دو چیزیں کہ اوکے ڈو یو فیل when I describe this person do you come alive because that's a sign کہ okay we got everything. تو وہ نہیں ہو رہا تھا اس کا. تو
اینڈ اٹس دیئر چوائس، میں نہیں ڈالتی اپنی کہ تم بتاؤ. تو اس میں ایک چیز جو مسنگ تھی، اس نے اینڈ میں کہا بڑا سوچ سوچ کے کہ از اٹ اوکے اف آئی ایڈ دیٹ ہی شوڈ بی ریئلی ہینڈسم. تو میری ہنسی نکل گئی کہ مجھ سے کیوں، اف دیٹ از سم تھنگ دیٹ از امپورٹنٹ ٹو یو دین آف کورس. تو میں نے کہا تم نے کیوں نہیں ڈالا تھا، اتنی تم نے مجھ سے کوچنگ بھی لی ہے سب کچھ، کہ ارم آئی جسٹ فیل لائک دس از رانگ، اٹ از رانگ فار می ٹو آسک فار آل آف دوز تھنگس، کہ وہ اچھا بھی ہو، کیریکٹر کا بھی ہو، یہ بھی ہو، وہ بھی ہو، پھر وہ ہینڈسم بھی ہو. میں نے کہا اچھا تم مجھے بتاؤ، تمہارے اندر یہ تمام خصوصیات ہیں اور تم خوبصورت بھی ہو، تو تمہارے اندر اگر یہ چیزیں ہو سکتی ہیں وائی کینٹ یو آسک فار دیز. اینڈ آئی ایم ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ ہر مائنڈ اینڈ شی گوز. اور میں نے پھر کہا، میں نے کہا بیٹا یاد رکھو، شادی جو ہوتی ہے نا یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، اور اینڈ یو اٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ ڈیسیجن یو گونا میک ان یور لائف وچ از گوئنگ ٹو امپیکٹ ایوری ایریا آف یور لائف اینڈ اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی ایزی. شادی میں بہت کچھ کمپرومائزز بھی آتے ہیں، لیکن جب کوئی من پسند ساتھی ہوتا ہے نا، اس کے لیے آپ بہت کچھ برداشت کر سکتے ہیں، آپ اس کے لیے فائٹ کرتے ہیں اس ریلیشن شپ کے لیے. شیز برسٹ آؤٹ ان ٹیئرز کہ میرے ساتھ یہی ہوا تھا. میرا جو فرسٹ ہسبینڈ تھا اس میں باقی چیزیں جو تھی، ہی سیمڈ لائک اے گڈ رشتہ، مجھے سب نے یہ کہا، بٹ آئی واز ناٹ اٹریکٹیڈ ٹو ہیم ایٹ آل. بٹ آئی میریڈ ہیم بیکاز آئی تھاٹ دیٹ از دا رائٹ تھنگ ٹو ڈو اینڈ آئی could not stand him because it never changed. I was never تھا ہی نہیں وہ شکل، ہینڈسم نہیں تھا، اور she was just was repulsed by him. میں نے کہا تمہیں یہ بات پتہ ہے کہ اسلام میں یہ بلکہ بہت ضروری چیز ہے کہ ایک دوسرے کو دیکھو شادی سے پہلے اور نظر بھر کے دیکھو. واٹ ڈز دیٹ مین؟ دیکھو کہ آر یو اٹریکٹڈ ٹو ایچ ادر اور ناٹ، بیکاز یہ رشتہ اس میں یہ چیز بہت ضروری ہے. اینڈ لائک آئی سیڈ، من پسند ساتھی ہوگا تو آپ اس کے لیے فائٹ کریں گے. اینڈ وائی واز اٹ، ہمارے سامنے اگزامپل موجود ہے کہ حضرت دیکھیں، جو آپ آتھینٹسٹی کی بات کری ہیں نا ستارہ، بیوٹیفل ایگزامپل از دیٹ آف حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وائی ڈڈ شی ناٹ ریمین میرڈ ٹو حضرت زید؟ شادی رشتہ کرانے والے اللہ کے نبی، ان کے وہ منہ بولے بیٹے، اور وہ ایڈوائز کر رہے ہیں ان کو کہ میں نہیں چاہتا کہ تم طلاق لو. ہی از ٹرائنگ ٹو سیو دا میرج. اور انہوں نے کیا کہا ویری ریسپیکٹفلی کہ از دس یور ایڈوائس اور از اٹ یور آرڈر؟ کیونکہ اگر آرڈر ہے اللہ کے نبی کا تو پھر تو میں نہ نہیں کہہ سکتی. جب انہوں نے کہا اٹس مائی ایڈوائس، شی سیڈ ویری ریسپیکٹفلی آئی ڈکلائن. اللہ کے نبی کے مشورے کو وہ کہہ رہی ہیں کہ نو. اور جب ان سے کوئی پوچھتا تھا کہ کیوں، آخر کیا مسئلہ ہے زید میں، ان کا ہی از اے پرفیکٹ مین، کیریکٹر کے پرفیکٹ، آخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اڈاپٹڈ سن ہے تو ظاہر ہے ہی واز. شی سیڈ آئی کین ناٹ لائی، میں کفر نہیں کر سکتی. یعنی جب میں اس کو وہ محبت نہیں ہے یا میں اٹریکٹڈ نہیں ہوں جو بھی ہے، میں نہیں جھوٹ. سو شی واز ایکسپریسنگ ہر اوتھینٹک سیلف. اینڈ واٹ ڈڈ اللہ ڈو؟ اللہ ایلیویٹڈ ہر ٹو دا اسٹیچر کہ اللہ نے اللہ کے نبی کو کہا کہ ان سے یو آر گوئنگ ٹو میری ہر اینڈ شی ول بی دا مدر آف دا بلیورس. اتنا بڑا آنر. یہ بات کھا جاتے ہیں ہمارے سارے اسکالرز اس کو برش اسائڈ کر کے کہ اللہ نے وہ ایک توڑنی تھی وہ اڈاپٹڈ سن والی، جو کہ وہ بھی اپنی جگہ پہ صحیح ہے، بٹ آپ دیکھیں کس کو چوز کر رہے ہیں اللہ. اور شی واز بینگ اوتھینٹک. اتنی ویلیو ہے اسلام میں اوتھینٹسٹی کی. صحیح ہے، تو اسی لیے تو اسلام لیجسلیٹس ویری لٹل. میں ہمیشہ ہی بات کرتی ہوں کہ ہمارے دین کا ریمیٹ اس لیے بہت چھوٹا ہے. ہوں. دین کا ریمیٹ تو یہ بڑا کر دیا نا، جیسے میں نے آپ کو یہ 10 چیزوں کی فہرست دی، انہوں نے بڑھا دیا. لیکن دین کا ریمیٹ چھوٹا ہے اس لیے کہ ہماری فطرت ایک آتھینٹک ایکسپریشن مانگتی ہے. اس لیے ہوں. اسلام کبھی آپ کی ہسٹری اور آپ کے کلچر لینگویج کو کولونائز نہیں کرتا، کبھی نہیں کرتا. اسلام از ناٹ اے کولونیلسٹ فلسفی. یہ تو ہم کولونائز ہو گئے ہوئے ہیں. وہابزم سٹروک سلفزم جب آیا ہے، انہوں نے دین کی ایک سرٹن تعبیر ہمیں دی ہے، وہ پولیٹیکل تعبیر ہے، اس میں عورتوں کا ایک مقام ہے، خانہ ہے جس میں عورتوں کو بند ہونا ضروری ہے. تو ہم کولونائز ہو گئے اس ساری چیز سے. اور ہمارے علماء کے سرٹن طریقے ہیں، عربی کا ایک خاص، مثلا میں نہیں کرتی، مجھے آتا ہی نہیں ہے. میں کبھی ہوں. کبھی وہ کسی یوٹیوب میں ویڈیو دیکھ رہی ہوں گی اور وہ لگے ہوں گے سبحان اللہ سسٹر سبحان اللہ، I'm like oh my God مجھے یہ فریزنگ نہیں آتی. لیکن اگر میں کروں گی تو شاید میں زیادہ آتھینٹک لگوں، کیونکہ میں نے اپنے آپ کو عربائز کر دیا. اسی وٹ آئی ایم سیئنگ. سو ہماری امیجنیشن جو ہے نا کولونائز ہوگی. اس میں ڈاکٹر ہے، میں ڈسکرپشن میں انشاءاللہ ڈال دوں گی. یہ ڈاکٹر عمر فاروق عبداللہ کا بہت پیارا ایک ایسے ہے، اس کا ٹائٹل ہے اسلام اینڈ دا کلچرل امپیریٹیو. وی ول پٹ اٹ ان دا ڈسکرپشن ہم آلسو. ڈال دیں گے بالکل. اس سے بڑی پیاری بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی اسلام نے ہمیشہ انڈیجنس فارم آف کلچرل ایکسپریشن کو کبھی خراب نہیں کیا. ٹھیک ہے، اسلام ہمیں آ کے کبھی نہیں کہتا تھا کہ لڈی نہ ڈالو، پنجابی میں گانے نہ گاؤ. اب سمجھ رہے ہیں، اسلام میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. ہاں کوئی چیز مورل
इशू है तो वहां तो तालीमात आएंगी ना, मसलन आप मोरालिटी पे तो नहीं करेंगे लेकिन आप एक कल्चर। तो उसकी हम्म। वो मिसाल बड़ी प्यारी देते हैं। वो कहते हैं कि इन हिस्ट्री Islam showed itself to be culturally friendly and in that regard has been likened to a crystal clear river. Its waters are pure, sweet, and life-giving, but having no color of their own, the waters reflect the bedrock over which they flow. सो यानी ब्यूटीफुल। जब चश्मे के नीचे पत्थर सुर्ख रंग के हैं तो वो क्लियर पानी सुर्ख हो जाता है। अगर वो पत्थर जो है ग्रे हैं तो वो ग्रे हो जाता है। वो अगर ग्लेशियल मेल्ट है तो ब्लू हो जाता है। तो ये इस्लाम की खूबसूरती है, सही है। तो मैं जो यहाँ पे जो खवातीन और हजरात सुन रहे हैं इस बात को, मैं उन्हें सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि यार अगर आप को स्टाइलिश ट्राउजर्स पहनने पसंद हैं, प्रोवाइडेड दे मॉडस्ट, तो आप पहन लें। और अगर आपको एम्बेलिश्ड कपड़े खवातीन को पहने, पाकिस्तान का आप लिबास देखें किस कदर खूबसूरत लिबास है, कितनी कल्चरल डाइवर्सिटी है। हम एम्बेलिश करके शीशे लगा के धागे और ऊपर सीक्वेंस क्या क्या लगा के हम दबके का काम क्या क्या करते हैं। तो हम क्यों उसको निकाल के बाहर फेंक दें? हम कहें ये दीन का तकाजा है। दीन का तो ऐसा कोई तकाजा नहीं है। दीन तो कहता है यार आपने गरारा पहनना है या साड़ी पहननी है, बस आप मॉडस्ट पहन लें। तो यहाँ पे सो ये चीज इंपॉर्टेंट है कि हम ये भी अंडरस्टैंड करें। आपने वो भी करनी थी रिफ्रेमिंग, डॉक्टर गैबोर माटे वाली, हाँ। हाँ आई कम टू दैट नाउ इन अ सेकंड, क्योंकि मैं ये रिफ्रेम करना चाह रही थी कि हम ने अगर रिलीजियस ओसिडी से हटना है तो हमने अल्लाह ताला के साथ अपना कांटेक्ट जो बनाना है वो अल्लाह अब ताला ने क्वेश्चनिंग जिस तरह करनी है। डिफाइन किया है उस तरह हाँ। से करना है। जो आप एक बात कहती हैं मुझे बड़ी पसंद है कि अगर आपके दिल में कहीं पे अनरेस्ट आ रही है ना तो वो बड़ी इंपॉर्टेंट है चीज, क्योंकि यस, आपका बेसिकली दिल गवाही दे रहा है किसी वो बात जमीर आपका बात बता को रहा है। सुने, हाँ। हाँ उसको जी, फॉलो करें। कीप हाँ आस्किंग क्वेश्चंस, या। यस। और दूसरा ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है ना कि ईवल वो है जो तुम्हारे दिल में खटके। हम्म। अच्छा देखें, अगर एक औरत अपने आप को सेक्सुअलाइज करती है तो उसके दिल में चीज चल रही होती है, उसको पता होता है कि मैं कोई आज अपने पता आप को, होता है। यस शी नोज, देन She लिसन knows. टू इट। अगर आपको लग रहा है कि मेरा ये लिबास मुझे सेक्सुअलाइज कर रहा है और आपके अंदर, नबी करीम कहते हैं ना दिल में तुम्हारे खटक होती है, क्योंकि दिल हमारा कनेक्टेड है हमारे जमीर से, कॉन्शियस से, हमारी कॉन्शियसनेस है ना, हमारी फितरत है। फितरत हमें अच्छे की तरफ लेके जाती है। तो अगर आपको लग रहा है कि ये चीज इमोडेस्ट है देन स्टे अवे फ्रॉम इट। लेकिन ये हम्म। पुलिसिंग छोड़ दें, प्रिस्क्रिप्टिव पुलिसिंग, राइट। हम्म। Right. So I then wanted to finish off in the next few minutes, क्योंकि हमने बहुत सी थियोरेटिकल डिस्कशन और रीफ्रेमिंग की है, लेकिन मैं एक एक्शन प्लान भी शेयर करना चाह रही थी ऑडियंस से, इस चीज से डील करने का। आई एम नॉट अ थेरेपिस्ट, सो मैं ये नहीं कहूंगी कि ये कोई बहुत जबरदस्त वो दिस विल डेफिनेटली वर्क, आई कांट से बिकॉज आई हैव नॉट बीन इन अ थेरेपी स्पेस विद विमेन, आई एम नॉट अ थेरेपिस्ट। लेकिन मैंने ये एक्शन प्लान सुना था डॉक्टर गेबर मैटे, हु एज यू नो इज एन एक्सपर्ट इन ट्रॉमा हीलिंग। बहुत जबरदस्त हिज डॉक्टर। अमेजिंग, बुक्स भी उनकी बहुत आला हैं। और उन्होंने एक सेमिनार किया था 2 महीने पहले, इट वाज अ लाइव वेबिनार, और उसमें उन्होंने ये टेक्निक शेयर की थी। और ये टेक्निक जो है साइकोलॉजिकल लिटरेचर से आती है, डॉक्टर जेफरी श्वार्ट्ज ने डेवलप की है, ही इज बेस्ड इन यूसीएलए। और उन्होंने ये 4 पॉइंट टेक्निक डेवलप की थी ओसीडी से डील करने के लिए, पीपल हु हैव इंट्रूसिव थॉट्स, ओसीडी, ऑब्सेसिव वेरी कंपल्सिव गुड, डिसऑर्डर। इंट्रूसिव थॉट्स का बहुत मसला है। यस, एंड ही इज ऑल्सो न्यूरो साइंटिस्ट। तो जो आपने बात की थी न्यूरोप्लास्टिसिटी, वो यू कैन ट्रेन योर ब्रेन टू थिंक। हमारा ब्रेन जब तक हम कब्र में नहीं जाते हमारा ब्रेन शेप करता रहता है अपने आप को, इट कीप्स चेंजिंग, इट कीप्स ग्रोइंग, इट कीप्स मेकिंग न्यू न्यूरल कनेक्शंस। सो आप अपने थॉट पैटर्न्स को इंटरप्ट करके नए थॉट पैटर्न्स और न्यूरल कनेक्शंस क्रिएट कर सकते हैं। सो डॉक्टर श्वार्ट्ज brings neuroplasticity, his, because he's a neuroscientist as well, so he brings his understanding of neuroplasticity together with his psychology practice, right, therapy practice. गॉट इट। This is where the framework comes from. And then Dr. Gaber Mate ने उसमें 5th point एक ऐड किया है, ठीक है। सो नाउ इट्स अ 5 स्टेप प्रोसेस। मैंने वो सेमिनार इसलिए अटेंड किया बिकॉज आई हैव माई ओन हिस्ट्री ऑफ ट्रामा विच गोज बैक टू माई चाइल्डहुड, सो आई एम वेरी अट्रैक्टेड टू ट्रामा लिटरेचर, मैं बहुत पढ़ती हूँ इसके बारे में। That's why I attended a seminar and I found it helpful. उस फ्रेमवर्क को मैंने अप्लाई करने की कोशिश की है रिलीजियस ओसीडी पे, आई शेयर दैट, बट विद द कैवियाट कि ये मैंने करने की कोशिश की है इन अ स्पेस आई डोंट फुली अंडरस्टैंड, बट अदर लिसनर्स हु आर इन दैट स्पेस जहां वो रिलीजियस ओसीडी एक्सपीरियंस कर रहे हैं, आई वुड रियली एनकरेज देम कि वो इसको अप्लाई करें। एंड इट्स अ राइटिंग हमारे एक्सरसाइज, साथ फीडबैक भी शेयर करें, और हाँ। फीडबैक शेयर करें। एंड एज अ राइटिंग एक्सरसाइज ये याद रखें कि जितना ज्यादा आप जर्नलिंग और राइटिंग करते हैं द मोर हीलिंग हैपेंस, द बेटर इट गेट्स। सो आपको ग्रेजुअली ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम इसको करें, इट डजंट टेक ह्यूज अमाउंट्स ऑफ टाइम। सो लेट मी शेयर माय स्क्रीन, हैंग ऑन। सी अब मुझे ऐनक लगानी पड़ेगी। दिस इज वेयर आई शो माय एज। शो योर विजडम।
शेयर माय विजडम विद माय ग्लासेस ऑन। वो आप वो मैरिज की बात कर रही थी ना कि मैरिज में क्या चाहिए। तो जो मेरी लिस्ट थी ना उसमें सबसे टॉप पे थी कि किताब में पढ़ने वाला बंदा होना चाहिए वरना मैं शादी नहीं करूंगी। दैट्स एनीवे, ब्यूटीफुल। सो ये मेरी स्क्रीन आपको नजर आ रही है, फाइव आ स्टेप्स रही है, आ कमिंग रही है। ओसीडी। So, as I said, four steps Dr. Jeffrey Schwartz ने develop किए हैं, and the last step Dr. Gabriel Maté ने add किया है. And I've got a little line here in purple saying that it's a written exercise, it takes time and practice, be patient with yourself, be self-compassionate. और this exercise is meant to open up possibilities, like new ways of thinking. ठीक है, हम्म। जर्नलिंग आपको हर वक्त आंसर्स नहीं दे रही होती, जर्नलिंग आपको न्यू वेज ऑफ थिंकिंग दे रही होती है। सो मैंने ये किया है कि हर स्टेप में जो स्टेप था ना, वो स्टेप मैंने पहले ब्लैक में लिखा है और फिर पर्पल में मैंने उसको अप्लाई किया है। सो द पर्पल इज माय एप्लीकेशन ऑफ द स्टेप, इफ दैट मेक सेंस, राइट? हम्म। तो फाइव स्टेप्स हैं: रीलेबल, रीएट्रीब्यूट, रीफोकस, रीइवैल्यूएट एंड रिक्रिएट। ओके। So the first one is to relabel. So हम्म। एक intrusive thought आपके जहन में आ रही है: I cannot trust myself, I fear God's punishment, I'm a sinner, I feel guilty all the time. Right? This is often what women say to me जब वो दीन के बारे में, religious OCD के बारे में बात करती हैं। उसको अब पर्पल में मैं reframe कर रही हूँ। One, this is a thought. हम्म। I do not know for a fact that God will punish me. मुझे तो पता ही नहीं है कि अल्लाह ताला ने मेरा क्या फैसला करना है। So I don't know that whether God will punish me or not. ये अल्लाह का फैसला है ना। So मेरा नॉलेज इसमें एग्जिस्ट नहीं करता। And then I do not know the balance of good and evil in my record in the hereafter. ना ही मुझे पता है कि मैंने जो अच्छे काम किए हैं, जो बुरे काम किए हैं, वो क़यामत वाले दिन कैसे तोले जाएंगे, हम्म। मुझे नहीं पता। अब मैंने उसको रीफ्रेम कर दिया, उसी चीज को रीलेबल ठीक कर है, दिया, गॉट राइट? इट। आई ठीक रीलेबल्ड है। इट, सो आई रीलेबल्ड, राइट, आई रीलेबल्ड द intrusive thought and हम्म। belief as a thought and it's not a fact, right? हम्म। The next thing is to reattribute it. When you reattribute, you go to the source of the belief कि ये source क्या है। आज हम्म। हमने जो सारी डिस्कशन की है हमने उसमें sources identify किए हैं, sin बिल्कुल। building and fiqh कि of जो हमने imperfection। एक्सेप्ट किया हुआ है कि ये अल्लाह की तरफ से है, आप बैठ के इस तरह से एक्चुअली आइडेंटिफाई करें क्या सचमुच अल्लाह की तरफ से है या हाँ, ये से बैठ सोर्स के क्या बात है, सुनी है। हाँ। राइट? सो रीएट्रीब्यूटेड। जब आप रीएट्रीब्यूट करेंगे तो आई वुड से समथिंग लाइक आई एम हैविंग इंट्रूसिव थॉट्स, दे आर थॉट्स एंड बिलीव्स, दे आर नॉट ट्रूथ्स। हम्म। From where have I learned about how we will be judged in the hereafter? Have I trusted a fatwa? Have I been constantly criticized for not being a good Muslim? Who is speaking about God as a punitive creator and on what basis? Right? अब मैंने उसको रीएट्रीब्यूट कर दिया, सही है? हम्म। द नेक्स्ट स्टेप इज टू रीफोकस। अब रीफोकस एक थोड़ा सा साइड स्टेप है, इन द सेंस कि रीफोकस में आप करते हैं कि आप अपने आप को थोड़ा सा ब्रीदिंग स्पेस देते हैं टू पुट सम डिस्टेंस बिटवीन योर सेल्फ एंड द इंट्रूसिव थॉट, क्योंकि उसने भी आपको ओवरवेलम किया हुआ है ना, उसने आपको हम्म। कंज्यूम किया हुआ है। सो उसमें डॉक्टर गेबर मैटे ये कहते हैं कि फर्स्ट टेल योर सेल्फ आई एम नॉट व्हाट माई थॉट्स एंड बिलीव्स टेल मी आई एम। हम्म। ठीक है, I will go for a walk. I will हम्म। listen to some music. I will do some gardening. So the importance of movement. And I हम्म। can't stress enough, मैं ख़वातीन को, honestly, Iram, I will be blue in the face, but I will say it every day, ख़वातीन को, please get exercise. हम्म। Doesn't matter आप क्या करते हैं, फ्रेश एयर एक्सरसाइज से ज्यादा बड़ी थेरेपी दुनिया में नहीं है, एंड देयर सो मच रिसर्च कमिंग आउट। मूवमेंट इज इंपॉर्टेंट, सो गो फॉर अ वॉक फॉर 15 मिनट्स, डू सम स्ट्रेचिंग। अगर आप बाहर नहीं निकल सकते, सेफ नहीं है, आप स्ट्रेचिंग कर लें, सीढ़ियाँ चढ़ लें, जो मर्जी कर लें। सो आप अपनी अटेंशन उस इंट्रूसिव थॉट से हटा लें, एंड देन आई विल रिमेंबर द मोमेंट्स। फिर आप उस थॉट को, अपने आप को दोबारा से कहें कि लेकिन मैं इस नेगेटिव थॉट पे फोकस करने के बजाय आई विल रिमेंबर द मोमेंट्स व्हेन आई वाज कंपैशनेट, हम्म। I was self regulated, when I was patient, the moments when I turned to God with tears in my eyes, the moments when I made ethical and moral decisions. I will हम्म। choose to focus on that. हम्म। Then you re-evaluate. अब जब डिस्टेंस क्रिएट हो गया ना, आप थोड़ा सा हट गए अपनी थॉट की इमीडिएसी से, अब आप री-evaluate कर सकते हैं. What is the negative value or impact of these beliefs I carry? Are these beliefs making me feeling depressed, isolated? Are they putting me in a constant state of dissonance, right? हम्म। So then you start recognizing, अभी आपके दिमाग में नई वायरिंग हो रही है. You recognize that the belief may be undermining my potential or it may be making me feel stuck. मसलन मैं ऐसी खवातीन को जानती हूँ जो हिजाब करने और ना करने के सवाल पे 7 साल से मैं जानती हूँ स्टक हैं. That's 7 years of your life you spent being dissonant.
Recognize that the belief is an old message wired into the brain, and I can choose to believe in something different. And what if God is a merciful God? Can I choose to believe that He's a merciful God? Now you start reevaluating. And then the final step to Dr. Gabriel Maté dete hain, which is to recreate. What he says is you identify the beliefs and thought patterns that have created your life so far. You identify the trauma that has impacted your decisions, and then you choose to recreate and imagine a different life. So then you say, okay, I can decide to take a different path today by reconnecting with God on my own terms. मैं डिसाइड करूंगी मैंने अल्लाह ताला से कनेक्ट कैसे करना है. I will do my own research. I will find out. Next, I can choose to surround myself with people who have connected with God as a merciful God. मैं ऐसे लोग भी ढूंढूं, ऐसी सोहबत ढूंढूं जहां लोग अल्लाह ताला से as a merciful God connect करते हैं. And finally, these are some examples. I can choose to remain aligned to my own authentic values and goals. So I want to go back to study. I will go back to study. That would be my recreation. और आई विल गो बैक टू मेकिंग आर्ट, क्योंकि मैंने आर्ट बनाना छोड़ दिया क्योंकि किसी ने मुझे कह दिया कि तस्वीर बनाना हराम है. अब उस थॉट को मैंने री इवेल्युएट करके रिक्रिएट किया है. मैंने अपनी रिसर्च से किया है कि नहीं, मैं आर्ट क्रिएट कर सकती हूँ. आई गो बैक टू बीइंग एन आर्टिस्ट बिकॉज मेरी ऑथेंटिक सेल्फ आर्टिस्ट है, मेरी ऑथेंटिक सेल्फ म्यूजिशियन है. अगर आप मुझसे पूछेंगे इरम, तो मेरी ऑथेंटिक सेल्फ एक गीक है ना, बस किताबें पसंद हैं, ये मेरी ऑथेंटिक सेल्फ है. आई एम द हैप्पीएस्ट इन दैट. मुझे आप इससे निकाल दें तो मैं अनहैप्पी होना शुरू हो जाऊंगी. सो ये वो फ्रेमवर्क है, एंड आई थिंक पीपल कैन अप्लाई इट अपनी स्पेसिफिक सिचुएशन में. मसलन हिजाब से रिलेटेड इंट्रूसिव थॉट्स हैं, या क्लेanलीनेस से रिलेटेड इंट्रूसिव थॉट्स हैं, या कोई भी. मैंने तो बड़े ब्रॉड लेवल पे ये डिस्कशन की है, but it's such a great framework. I'll share that as well. वेरी गुड, वेरी गुड. I आई hope आई that लव it's इट. या helpful. स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि मैं एक चीज कहा करती हूँ सितारा कि majority of us have never thought about our thinking. Yes, This will force you to think about your thinking. that's right. ये ऐसे है जैसे आपको किसी ने पहले बता दिया था बचपन में कि रोज तुमने यहाँ आके बैठना है, किसी ने तुम्हें फुटबॉल मारना है, वो तुम्हारे माथे पे लगेगा. तब तक हम रोज आके बैठते हैं, माथा निकाल के बैठ जाते हैं, रोज आके बैठते हैं कि भाई ये यूं ही होना है. एंड Mhm. फाइनली वन डे भी से ये मैं देखूं तो सही, ये क्या है, ये बॉल है, ये राउंड है. अब इसको अच्छी तरह ऊपर नीचे से देख रहे हैं, ये माथे पे यार किसने कहा है कि बैठना है और लगना है और ये वो. एंड वन डे यू कैन जस्ट से नो, मैंने नहीं मरवाना अपने आप को ये फुटबॉल. Mhm. सो वी मस्ट, इसी तरह हमारी ब्रेन शूट करता है हमें थॉट्स फुटबॉल की तरह, बूम बूम बूम, और हम अपने माथे पे मरवाई जा रहे हैं कि यही करना है. Mhm. But when we start thinking about about our thinking, just because I'm thinking a thought, it does not make it true. Yes. Got to examine it. Stop accepting it as a fact, and then you think about it. I have accepted it as a fact for a long time. जिस तरह ये बात थी कि औरत नापाक होती है पीरियड के टाइम. Hmm. I've accepted this always. And आज सितारा ने कहा है कि बस 3 दफा मसा कर ली. Wow. Now you're going to start thinking about it. ये कहाँ से आई? Suddenly I'll have a memory. हाँ, ये अम्मी बचपन में कहा करती थी, या ये Hmm. फलानी आंटी ने कहा था. यार लेकिन मैंने तो समझा था खुदा ने कहा था, लेकिन खुदा ने तो नहीं कहा था, ये तो अम्मी ने कहा था, ये तो आंटी ने That's कहा right. था. उनको किसने कहा था? उन्होंने कहा. ओ वाह, वो तो बहुत लेट्स से कि उनकी तो बहुत लिमिटेड थी था नॉलेज. व्हाई Mhm. डिड आई एक्सेप्ट हर? मैं आपसे ना एक छोटी सी बात, एक एंटीडोट शेयर करती हूँ, Mhm. मजाहिया नोट पे अगर करें. अ, अम्मी अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, शी वाज वन ऑफ दोज पीपल जो, मैं आपको पता होता है ना कि अगर वो इंतहाई डिवाउट मुस्लिम थी, वो कुछ कुछ लोग बाय नेचर दे लव दिस काइंड ऑफ ऑस्टेयर रिलीजियोसिटी, बिकॉज वो उनकी नेचर उस तरह की होती है, मुझे बताओ डूज डोंट्स ये वो. तो मैं अम्मी को भी कहा करती थी कि अम्मी आई नो, अगर आप एक यहूदी घर में पैदा हुई होती, आप एक बेहतरीन यहूदी औरत होती, क्रिश्चियन उसमें होती, आप, बिकॉज दैट्स हु शी वाज. तो अम्मी ना मुझे मैं छोटी थी, मैं 9 साल की थी शायद, या 8 साल की थी. आई वॉज क्वाइट यंग, बट मेरे अंदर बीमारी थी हमेशा क्वेश्चंस पूछने की. तो अम्मी ने, अब एक हमारे कल्चर की बहुत खूबसूरत है ये चीज़, मेरी बेटियों के साथ भी अम्मी ने किया कि स्टोरीज जब सुनाते थे, आई डिड नॉट ग्रो अप लिसनिंग टू सिंडरेला और स्लीपिंग ब्यूटी. अम्मी सुनाया करती थी स्टोरीज पैगंबरों की. मेरी नानी भी यही करती थी. तो पैगंबरों की सारी स्टोरीज मुझे आती थी, राइट. सो एक दफा अम्मी मुझे स्टोरी सुना रही अबाउट द फैक्ट कि ये जो हुदहुद का बर्ड है ना, ये सेक्रेड है. तो अम्मी बता रही हैं कि ये हुदहुद को हमारे दीन में मारना मना है, ये हराम है, क्योंकि ये हमारे लिए बड़ा इसका वो है. तो मैंने अम्मी से कहा क्यों अम्मी? तो अम्मी ने कहा वो जो कुकू होता है ना, कुकू कुकू जो करते हैं, तो अम्मी ने कहा
کیونکہ جب حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت داؤد کے بیٹے تھے نا حضرت یوسف علیہ السلام؟ نہیں، حضرت یعقوب کے بیٹے تھے۔ یعقوب کے، جیکب کے، یس، کہ جب حضرت یوسف کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا تھا تو ان کو حضرت یعقوب علیہ السلام کو آ کے بتایا تھا کہ وہ بھیڑیے نے کھا لیا ان کو، تو وہ بہت روتے تھے، وہ بہت روتے تھے۔ تو اب یو ہیو ٹو ریمبر دیٹ مائی مدر واز اے پنجابی، ہر مدر واز آلسو اے پنجابی، تو وہ بہت روتے تھے، بہت روتے تھے، اور جب پھر جب وہ بہت اللہ سے رو رو کے کہہ رہے ہوتے تھے کہ میرا بیٹا مارا گیا، تو ہد ہد جو تھا وہ اس وقت ان کو تسلی دیتا تھا آ کے، اور وہ کہتا تھا یوسف کھو، یوسف کھو۔ اب میں یہ سن رہی ہوں، اور پھر ان سے ان کے دل کو تسلی ہوتی تھی، تو اللہ کو اتنا وہ پسند آیا کہ ہمارے دین میں اس کو مارنا منع ہے۔ اینڈ میں چھوٹی سی تھی اور میں نے کہا امی لیکن کھو تو پنجابی کا لفظ ہے، تو اس وقت تو پنجابی نہیں ہوتی تھی، اینڈ مائی مدر جسٹ وینٹ ہاں تم تو ٹھیک کہہ رہی ہو۔ پھر کہتی ہے کٹی تو چلا کے اسی تے کدی اپنے ماں باپ نے اس طرح کوشچن، میں نے کہا نا، تو کہتی ہے میں نے تو اپنی ماں کو کبھی سوال بھی نہیں پوچھا تھا، بس ماں نے بتا دیا ہم نے بلیو کر لیا، تو کتنی چلاک ہے۔ بٹ یو سی امی اب وہ یعنی اپنی فورٹیز میں مجھے ایک چیز اپنی بیٹی کو سنا رہی ہیں، اور بیٹی نے ایک سوال اپنی معصومیت میں پوچھا، اینڈ سڈنلی شی از لائک ہاں میں نے تو کبھی یہ سوال ہی نہیں، اور بعد میں بڑی دیر تک کہتی بھی نہیں کڈی عجیب کا، میں کدی پوچھا ہی نہیں، because we just accept it. Think ہاں، about your thinking, don't just take it as a fact. that's So right. yes, so for the listeners, اس کو مارنا کوئی وہ نہیں ہے حرام but I don't know if it's eating it is halal, but that was a very beautiful example of how we accept. اس کے بارے میں گاندھی صاحب بھی بات کرتے ہیں کہ اپنی ہاں جی، کنڈیشننگ سے نکل کے ایک چیز کو اسٹڈی کرنا انتہائی مشکل کام ہے۔ جی، اور پوزیشن آف اتھارٹی میں پھر جن لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں نا، جیسے آپ کی امی آپ کے لیے ایک پوزیشن آف اتھارٹی میں، یو گیو اے ٹرسٹ، یو لک اپ ٹو ہر، تو آپ کبھی بھی نہیں بیٹھ کے سوچتے کہ وہ آپ سے کوئی غلط بات آپ کو بتائیں گے۔ اسی طرح ہمارے جو علماء، یہ شخصیت پرستی اور پرسنالٹی ورشپ اس لیے ہوتی ہے کہ جو علماء ہمیں پسند آ جاتے ہیں، ہم ان کو پوزیشن آف اتھارٹی میں رکھتے ہیں، پھر ہم انہیں کوشچن نہیں کرتے۔ تو لیکن ہونا یہی چاہیے، ہمارا جرنی یہی، میرے ساتھ یہ بہت دفعہ ہوا ہے، ابھی بھی ہوتا ہے۔ مثلاً میں، آپ کو پتا ہے میں بہت کوٹ کرتی ہوں، فضل الرحمان کو بہت کوٹ کرتی ہوں، لیکن آئی ایم آلسو کریٹیکل اباؤٹ ہم۔ تھوڑا سا انسان کے اندر میچورٹی آتی ہے۔ جاوید احمد غامدی کا کام فینومینل ہے، آئی تھنک ہی از بین ون آف دی گریٹسٹ ریوائولسٹ دیٹ ویو سین ان ریسنٹ ایرا، لیکن ان کی جو کے ساتھ سرٹن بھی ڈس ایگریمنٹ ہے۔ پیٹریارکل انٹرپریٹیشنز ہیں، میں ان سے بالکل ڈس ایگری کرتی ہوں۔ وہ قوام والی جگہ پہ وہیں کھڑے ہیں جہاں مسلم امت اتنے صدیوں سے کھڑی ہے اور عورتوں کا نقصان ہو رہا ہے۔ سو ہوتا یہ ہے کہ ہم ایون جو لوگ جن کو ہم ایڈمائر کرتے ہیں، بیکاز نو اسکالر از پرفیکٹ، کوئی اسکالر ہر وقت ٹھیک بات نہیں کر سکتا، اسکالرز بہت بڑی غلطیاں کرتے ہیں، اور ہمیں کرٹیکلٹی ڈیولپ کرنی چاہیے۔ لیکن سرٹنلی جب کوئی چیز ہمیں دین بنا کے پیش کی جاتی ہے، حلال حرام اور فرض بنا کے پیش کی جاتی ہے، تو ہمیں سب سے پہلے اس کو کوشچن کرنا ہے۔ اینڈ یو ایبسلیٹلی رائٹ، وہ جو ability ہے نا ٹو step away from your thoughts, it's almost like you put your own thought under observation in a lab and you examine your own head کہ کیا ہو رہا ہے. That is the space within which you break that pattern. وہ جو نیورل پیٹرن ہے، جو نیورو پلاسٹیسٹی کی ہم بات کر رہے تھے کہ اس نیورون نے فائر کرنا ہے، اس نیورون نے فائر کرنا ہے، ٹراما ریسرفیس ہونا ہے، پین فیل کرنی ہے، انگزائٹی فیل کرنی ہے، وہ نیورل سرکٹ انٹرپٹ ہو جاتا ہے۔ بالکل پھر بالکل۔ آپ تھوڑا پیچھے جا کے سوچتے ہیں کہ یہ تھاٹ کہاں سے آئی، اس کا سورس کیا ہے، اور اور پری ہاں، سپوزیشنز بہت زیادہ ہیں، جس طرح یس، میں ایک دو دن پہلے ہی اپنی ایک دوست سے بات کری، اینڈ وی ور ہیونگ اے ڈسکشن اینڈ شی سیڈ ہاں میں گاندھی صاحب کو نہیں سنتی ہوں۔ میں نے کہا کیوں نہیں سنتی؟ تو کہتی ہے آئی فائنڈ دیٹ وہ دین کو بہت ہی آسان، وہ دین کو بہت آسان کرتے یس، ہیں، تو آئی میں نے نو کہا دیٹس ہاؤ ہے آئی ہی آسان، دین تو ہے ہی آسان۔ اسٹارٹ. دوسری کہتی ہے اینڈ آئی فائنڈ کہ جو جو بھی شخص ہوتا ہے وہ اس کے ساتھ مل جاتے ہیں، اپنا اوپینین چینج کر لیتے ہیں۔ میں نے کہا دیٹ از ایکچولی دی اپوزٹ آف دا اپوزٹ آف ٹروتھ، میں یس. تو ان کے ساتھ ادھر ڈیلس میں ہوتے ہیں، میں تو آڈا لگا کے بیٹھی ہوتی ہوں ان کے ساتھ، وہ لیکن وہ اپنے نہیں ہلتے، موقف سے نہیں نہیں ہٹتے۔ ہلتے. ہی از ویری سویٹ، ہی از ویری کائنڈ، بٹ ہی از گاٹ اے بریلینٹ مائنڈ۔ ہاں، میں نے کہا وہ ریشنل کی بیسس پہ تمہیں پوری بات سمجھائیں گے بڑے آرام سے پیشنٹلی، کیونکہ کوئی کوشچن اب آئی تھنک ایسا نہیں رہا جو ان سے نہیں رہ گیا جن سے، ہاں. بار نہیں ہوا۔ اور میرا تو ان کو پتا ہوتا تھا یہ اس بات پہ، پھر وہی قوام والی بات پہ بھی جو آپ ہم، کہہ رہی ہیں، وہ اپنے موقف سے نہیں نہیں ہٹتے. ہٹتے۔
لیکن وہ آپ کو فتویٰ نہیں دیں گے، وہ اینڈ میں کہتے ہیں آپ کی مرضی ہے بلیو کرنے کا. میں یہ بھی کہتی ہوں کئی ہاں دفعہ غامدی صاحب کیا آپ ہر حال میں صحیح ہوں گے؟ کہتے ہیں نہیں، میں بھی طالب علم ہوں، آپ بھی طالب علم ہیں. سو میں نے کہا یہ تمہاری دونوں سپوزیشنز ان کے بارے میں غلط ہے. اور کہتی ہے پھر مجھے وہ کہہ رہی ڈو یو ایور ڈس ایگری ود ہم؟ میں نے کہا اسی لیے تو آڈا لگاتی ہوں ان کے ساتھ. کئی دفعہ میں نے ان کے ساتھ ڈس ایگری کیا. انتہائی شفیق ہے، انتہائی نالجبل ہے، اپنا وہ تمہیں ریشنل بتائیں گے. میں نے کہا آئی پرسنلی ڈس ایگری ود ہز stance on Miraj, for example, and but I do not question. It's not that his methodology in how he arrived at that is not logical. He has that rationale and logic. It just so happens I don't agree with it. That's different. And you're free to disagree with him. And I find کہ ان کے پاس کم از کم وہ ایک ماحول ہے جو اصل سیکھنے سکھانے والا ہونا چاہیے. کیونکہ ججمنٹل سپیس نہیں ہے نا، اوپن سپیس ہے جہاں آپ آپ سوال پوچھ بالکل، ہاں سکتے ہیں اور آپ آپ کے سوال ایمان کے پوچھیں اور اوپر آپ اینڈ فتوے میں نہیں ڈس لگیں ایگری گے. بھی کریں کہ نہیں نہیں غامدی صاحب میں ابھی بھی نہیں مان رہی. تو ہاں، ٹھیک ہے آپ نہ مانیں، آپ کی بیکاز یو مرضی ہے، ہیو دا رائٹ. آپ کے اوپر کوئی وہ نہیں ہے کہ بالکل آپ نہ ایسے ہی ہے. مانیں. یا یہ کہ اگلی دفعہ آپ کو وہاں پہ ذرا سا بھی وہ ملے گا کہ یہ تو مانتی نہیں ہے پھر آ گئی. نو نو، اسی طرح ویلکمنگ، بلکہ بہت ہنس کے کہ کدھر تھیں آپ اتنے عرصے کی، سو ہی انجوائز دیٹ ٹو. رائٹ. بہت اچھا ماحول ہے. آئی وش کہ اس طرح کا ماحول ہر جگہ پہ ہو تاکہ ہم سوچ سکیں، سمجھ سکیں، اور ہمارے دماغ جو ہے وہ کھل سکے. اور جو بات آپ نے کہی تھی کہ وہ جو بھاری بھاری ہم نے توق اپنے اوپر ڈال لی ہاں، جس میں ہم سسک رہے ہیں، خاص طور پہ مسلمان عورتیں اور سسک رہی سے ہیں، اور بہت بھاری تعداد میں جن سے ہو پا رہا ہے وہ اسلام کو چھوڑ رہی ہیں بیکاز دے فائنڈ دس از مائی اونلی چوائس. تو ان کو پتہ چل سکے کہ کس قدر لونگ، کس قدر پروگریسو، کتنا کیئرنگ دین ہے، یہ اور جینرس ہے. جنرس ہے. یہ دین ہمیں کلونز نہیں بنانا چاہتا. میں اکثر لوگوں کو کہتی ہوں کہ یہ جو پرسکرپٹیو اسلام ہم تک پہنچا نا، یہ ہمیں کلونز بنانا چاہتا ہے. یعنی آپ اور میں اور 500 ملین اور مسلمان عورتیں سب ایک جیسی لگیں، ایک جیسی بات کریں، ایک جیسا مینرزم ہو. وہ ہمیں کلوننگ کر رہا ہوتا ہے. اور یہ پرسکرپٹیو جو دین دیا جاتا ہے نا، ہمیشہ اوپریسو ہوئے گا. پرسکرپشن کیونکہ اوپریسر ہی تو پرسکرائب کرتا ہے آپ کو. وہ صحیح کہتا ہے بات. میرے پاس پاور ہے، میرے پاس پاور ہے، میں تمہیں بتاؤں گا تم نے کیسے مسلمان ہونا ہے، تم نے کیسے جینا ہے، میں بتاؤں گا. اور رائٹ. یہ طاغوت ہے بائی دا وے. اٹ از. اللہ کے نظام سے اوپر آپ اپنا یس، نظام کھڑا کیونکہ کریں. آپ نے حلال حرام کو ان کی اوریجنل جگہ سے ہٹا کے اتنا ایکسپینڈ کر دیا کہ اب مجھے یاد ہے میں اپنی فرینڈ کی بیٹیوں کو جب میں نے قرآن پڑھانا شروع کیا تو میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا وٹ کائنڈ آف کوسچنز ڈو یو ہیو ان یور مائنڈ، سو ویل بی گو تھرو دیم گریجولی. اور ان کا پہلا سوال یہ تھا کہ وٹ آر آل دا رولز فار مسلم ویمن. دیکھیں، ایک 12 سال 11 سال کی بچی بھی یہ سوچ رہی ہے کہ ہم عورتوں کے لیے اتنے سارے رولز ہیں. اور اس میں پھر نیل پالش بھی آئی. ہوں. اور میں ان سے یہی بات کر رہی تھی کہ دیکھو ہم نے دین کو ٹریولائز کرتے ہوئے پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ مچھر چھان رہے ہیں، مچھر چھان ٹریولائز کرتے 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 اب ہم عورتوں کے نیلز پہ لڑ رہے ہیں. ایکریلک نیلز لگانے ہیں نہیں لگانے، نیل پالش لگانی ہے نہیں لگانی، یہ جو 1/8 ہے اس کے اوپر پانی گیا ہے نہیں گیا، واٹ آر وی ڈوئنگ. اس ہوں. ساری کے اندر لڑکیاں نماز نہیں پڑھ رہی. ہوں. تو بالکل یہی. کیمل سولو کر لیا نا ہم نے. وی ڈونٹ ہوں. کیئر کہ نماز. سو ہمارا یہ ایک سرٹن in the last 30 to 40 years, I want to emphasize this repeatedly. ہمارا جو ڈائیورس کلچر ہے وہ شفٹ ہوا ہے، اس کی ڈائیورسٹی اس سے لے لی گئی ہے. پھر جب ہمیں ایک مونو کلچر دے دیا گیا جس میں سب کلونز بنا، ہر کوئی آپ کو کلون بنانے کے اوپر تلا ہوا ہے. تو وہ جو کلونز ہیں وہ ہماری آتھینٹک سیلف جو ہے وہ کلوننگ نہیں چاہتی، کیونکہ ہماری اپنی سیلف ایکسپریشن ہے، طریقہ ہے. مجھے اس طرح کے ایئر رنگس پسند ہیں ارم، آپ کو کسی اور طرح کے پسند ہوں گے. ابھی آپ کا سیلف ایکسپریشن ہے، لیکن اگر کوئی مجھے آ کے کہہ دیجیے کہ اگر ایئر رنگ کی لینتھ جو ہے 1¾ سے زیادہ ہوگی تو وہ حرام ہو جائے گا، تو اب ہم پھنس گئے. ہوں. ہوں. But this is how this reasoning develops. اس میں پھر خواتین کو سمجھ نہیں آتی کہ how am I going to be myself and be a good Muslim. سو یہ چیزیں دونوں کلاش میں چلی جاتی ہیں، اور وہاں سے پھر وہ جو اور سورس ہے یہ ویسٹ میں بہت زیادہ ہے ویسٹ میں ستارہ. تو بہت زیادہ ہے، کیونکہ ویسٹ Their میں تو ہمارا identity ایک as an آئیڈینٹی independent کرائسس ہے نا. woman does not, it clashes with their اٹ identity as کلیشز، Muslim یعنی women. ایک So they have that ڈیپینڈنٹ. ہاں. OCD and بہت یس. trauma ہے اس کے اوپر، بہت اٹ از زیادہ. ٹراما. پھر ابھی کلچرل تو ہم نے بات ہی نہیں کی کہ کلچرل آئیڈینٹی بھی کلیش کر رہی ہوتی ہے. ادھر تو ہم گئے نہیں ابھی. وہ تو گئے ہی نہیں، وہ تو ویسے ہی سارا گند ہے. سو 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 ینگ مسلم ویمن living in the West, I feel, are struggling. And the یس. young Muslim women, I'm sorry to say, in Pakistan have already basically turned their backs because it was اتنی وہ تھی کہ کیونکہ وہاں پہ فریڈم ہی نہیں نا، بالکل بہت نہیں ہے. زیادہ اپریشن ہے، تو انہوں نے بالکل ہی اسلام سے دور ہو گئی. ہاں، میں نے انسیف بھی کتاب ہے بند کر بہت دی. زیادہ.
हाँ बिल्कुल बंद करती है। सो आई डू वांट टू इनकरेज, मैं मुसलमान खवातीन और मर्द भी, देखे मर्दों के साथ भी ऐसे ही है। उस दिन मेरा बेटा, मेरे मेरे बेटे जो है ना बड़े फनी हैं दोनों, हम इस चीज़ को एंजॉय करते हैं कि उनकी सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छी है। हम्म। तो वो लगे हुए शुगल, वो मस्जिद में गए फैमिली के साथ ना, मेरे ख्याल है विजिट कर रहे थे फैमिली, तो मैं बताऊंगी नहीं कौन सी मस्जिद है, बट एनीवे यहाँ स्कॉटलैंड में गए। और वो असर के बाद कहते हैं वो कहते हैं होता ये कि क्योंकि मस्जिदें हमारी ऑल मेल क्लब होता है ना, एक्सक्लूसिव मेंस क्लब, तो यस। कहते हैं कि मामा देयर आर सम अंकल्स देयर हु जस्ट कम इन फॉर जोहर एंड दे डोंट लीव अंटिल मगरिब, दे जस्ट सिट इन द मॉस्क एंड द मॉस्क बिलोंग्स टू देम ना, यानी मॉस्क उनका क्लब होता है। तो ये असर के टाइम पे गए नमाज पढ़ने, तो वहां पे बैठे थे। अब मुझे बता रहे, पहले शहरियार बताता है, कहता है मैं बैठा जाके, तो पहले उन्होंने मुझे टोका कि तुम्हारा जो पाँव है ना, वो जो दस्तरखान था ना जिसपे खाना लगा हुआ था नीचे, वो बैठे खाते पीते भी हैं वहां पे, पिज्जे आ रहे हैं सारा, वो हम बैठे हैं, तो कहते जी तुम्हारा पाँव क्यों लगा है इस कपड़े के ऊपर जहाँ पे खाने की चीज खाया पड़ी है। था। अच्छा वो हुआ। उसके बाद वो कहता है कि मैं खाना खा रहा हूँ और मैंने बेध्यान लेफ्ट हैंड से पानी का ग्लास उठा लिया। अगली क्लास उसकी उस पे हुई कि तुमने पानी का ग्लास क्यों उठाया। ध्यान से क्यों नहीं पिया? उससे पहले क्लास यहाँ पे हो चुकी हुई थी कि अब मेरे बच्चे वो काम नहीं करते विच यू सी इन द सलफी ग्रुप्स लौट के अपने ट्राउजर्स टर्न अप करते हैं ना एंकल्स के ऊपर, कि वो भी दीन का अरे। हमने हिस्सा बनाया हुआ है। तो वो भी फिर उसके ऊपर क्लास हुई। तो वो मुझे बड़ा हंस के कहते हैं मामा यू टोल्ड ऑफ 20 times and you walk away from the mosque feeling like the crappiest Muslim on the planet and you think you know what I am a terrible terrible Muslim। फिर अभी न्यू ईयर्स पे, न्यू ईयर से मेरे ख्याल है न्यू ईयर्स ईव थी, उससे अगले दिन इशा की नमाज के ऊपर, तो वहां पे जो इमाम थे उन्होंने बिठा लिया सब यंग लोगों को। पूरा साल गुजर गया है, कितनी नमाजें पढ़ी तुमने, कितने नफल पढ़े, कितने तुमने रोजे रखे, कुछ तुम नहीं करते, तुम लोग एक्सबॉक्स खेलते हो, तुम लोग टीवी देखते हो, तुम लोग अपने पता नहीं गाने गाते हो और म्यूजिक सुनते हो, लेकिन मुझे बताओ तो सही कितनी नमाजें। तो वो मुझे ये कहते हैं एवरी टाइम वी कम बैक फ्रॉम द मॉस्क वी फील लाइक वी आर द वर्स्ट मुस्लिम्स ऑन द प्लैनेट एंड ऑल वी डन इज डन सिनिंग ऑल वीक और ऑल ईयर। तो तो आपके बेटे हमारे, कम से कम खुश नसीब है सितारा के पेरेंट्स के पास, तो उनको वो लविंग वो मिलती है, एक्सेप्टेंस। आप हाँ, सोचें वो बच्चे जो मस्जिद में भी क्रैप फील करते हैं, घर आके भी क्रैप फील। ऐसे ही वहां पेरेंट्स ही काम कर रहे हैं, तो और बच्चे को इसको कह गुड रहे हैं तुम, पेरेंटिंग कहा जाता है हमारे यहाँ। हाँ कि तुमने ना नमाज पढ़ी ना कुछ। तो ये है कि आप बच्चे को ये नहीं अप्रिशिएट कर रहे कि ये बच्चा यहाँ, ये टीन एजर, या अब तो खैर मेरे बच्चे अर्ली 20s में, कि यार ये चाहता तो कभी मस्जिद में कदम भी ना रखता। ये एक हम्म। सेक्युलर मुल्क में रहता है, कोई जोर जबरदस्ती आप यहाँ बच्चे पे ना कर सकते, ना करनी चाहिए, मैं इसमें बिलीव नहीं करती, बिल्कुल बच्चों को बुली नहीं करना चाहिए। वो सही। आपके सामने आके बैठता है, जुम्मे की नमाज पे बैठ जाता है, इशा की नमाज पे बैठ जाता है, वो आपके साथ आपकी मस्जिद में टाइडी अप करा देता है, खाना लगा देता है, रिसाइकलिंग कर देता है, वो आपको नजर नहीं आ रहा, लेकिन आपने उसको बिठा के डांट रहे हैं। यही चीज मर्दों के साथ भी ये है कि मर्दों से एक सर्टन पायटी की एक थ्रेशोल्ड है, वो रखा जाता है, और वो यार्ड स्टिक पे जिस पे नहीं पूरा जो होता था ना, तो उसके साथ ये, और ये कांस्टेंट है। आप जुम्मे के खुतबे पे भी जाएं, वो आते हैं ना घर जुम्मा पढ़ने के बाद, तो वो जिस मस्जिद में जाते हैं ना वो बिरयानी सेल करते हैं, और वो बिरयानी की जो प्रॉफिट्स हैं ना वो पैलेस्टाइन को जाते हैं, बहुत सालों से, ये वो 15-20 साल से काम कर रहे हैं। सो एवरी बिट ऑफ मनी दे मेक फ्रॉम एवरी पॉट ऑफ बिरयानी दे सेल लाइक लिटिल बॉक्स, द प्रॉफिट गोज टू पैलेस्टाइन। सो हमारे बच्चे वो जरूर, मैं उनसे कहती हूँ, मैं कहती हूँ तुम लोग बिरयानी खाने जाते हो या जुम्मा पढ़ने जाते हो, कहते हैं मामा टू बी ऑनेस्ट हम बिरयानी खाने जाते हैं। क्योंकि जुम्मे वाले के दिन क्या होता है, खुतबे में, अब आप खुतबे में बैठ गए हैं, अब आपकी क्लास शुरू, और एक ही बात आपसे होएगी, कब्र तुम्हारे सामने है, मरने तुम लगे हो, क्या किया तुमने। तो बंदा कहता है यार मैं दुनिया में यहाँ बैठा हूँ, ठीक है मरना सबने है, कब्र में सबने जाना है, लेकिन मैं इस दुनिया में एथिकली बैठा हूँ, मैं कोई ड्रिंकिंग नहीं करता, कोई ड्रग्स नहीं करता, कोई क्लबिंग नहीं करता, मैं अपने पेरेंट्स की इज्जत करता हूँ, मैं एथिकल तरीके से जिंदगी गुजारता हूँ, मैं अपने टैक्सेस पे करता हूँ, उस पर कोई बात नहीं करेगा। सो देर इज नेवर एनी पॉजिटिव री इन्फोर्समेंट ऑफ वट यू डू और द चॉइसेस यू मेक ऑन अ डे टू डे बेसिस, जो एथिकल चॉइसेस हैं। लेकिन आपको वर्शिप रिचुअल्स के ऊपर कितने रोजे रखे, कितने नफल पढ़े, उसी के ऊपर आपको डांट पड़ रही है, और फिर वो आपको कहेंगे जी कि तुमने अगर ये नहीं किया तो तुम जहन्नम में जाओगे। तो वो आके मुझे ये कहते हैं या द खुतबा वाज इररेलेवेंट अगेन, nothing to do with how we experience our religion, nothing to do with how Muslims are being demonized, nothing या द about लिव्ड एक्सपीरियंस Islamophobia, ऑफ
Yeah. nothing about how to live with How other can faith people. help me in How today's, for yes, example, racist America? How does my faith help me in faith help today's me in racist dealing with America? racism. हाँ, Exactly. How बिल्कुल. does my faith help me when I'm under peer pressure to behave immorally? How, there are no conversations, so the discussions are irrelevant. नहीं, वैसे और यहाँ की डैलिस की मस्जिद में है नहीं अच्छे. नहीं, अमेरिका में things are better. In हाँ, Britain, I tell you, हाँ, it is बहुत बुरी so है. conservative and वेरी. divisive. It's आपके very तो वो है difficult. ना क्या, हिजाब समथिंग, वो जो हाँ, साहब है. हमारे काफी कैरेक्टर्स हैं यहाँ पे। नाम नहीं लेंगे अब हम। नाम नहीं कोई लेंगे, बट एक नहीं आई है। स्पेसिफिकली वो मुझे बहुत ट्रिगर करते हैं साहब. Anyway, so Iram, this is Wonderful, a wonderful wonderful, Sitara. conversation. Thank I you hope so हमारे much. Always listeners wonderful to benefit talk to करें। you. I think इसके ऊपर चलो, हमें काफी अच्छे questions आएंगे, so इंशाल्लाह, inshallah. इंशाल्लाह। Thank you so much. Okay, thank you Thank so you much, to our Iram. Assalamu listeners. alaikum. Allah Yes, thank Hafiz.